बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम कुरान दोस्त सबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वबरकातुहू। आओ कुरान समझे। हम QC 1+ कर रहे हैं। सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, आज हमारी क्लास आखिरी क्लास है। हमने इसको डिवाइड किया हुआ था 8 क्लास के अंदर। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला का खुसूसी करम के रमज़ान के अंदर हमने QC 1 को बड़े अच्छे तरीके से रिवाइज कर लिया है। तो इंशाल्लाह आपके बाद में कमेंट्स भी लेंगे और आखिर में हमारी एक सिस्टर होंगी USA से, वो दुआ भी करवाएंगी। तो अगर कोई आपको हैं तो उनको आप बेशक मैसेज कर दें। तकरीबन 11:20 के करीब, 11:30 तक कोशिश करते हैं हम क्लास ख़त्म हो जाएगी। तो आज के सबक के अंदर हम सूरतुल असर और सूरत नसर, इन दोनों को इंशाल्लाह देखेंगे। इसका तर्जमा हम ऑलरेडी कर चुके हैं, इसको हम सीख चुके हैं। मैं इसको ग्रामेटिकली QC 1 2 3 के जो टेबल्स हैं उसको थोड़ा सा इसके ऊपर इम्प्लीमेंट करेंगे इंशाल्लाह। कोशिश पूरी करते हैं जी। जज़ाकल्लाह जी। जी सिस्टर, कौन इसको पढ़ेगा सूरत असर को? मैं पढ़ लूंगा। सर औज़ु मैं बिल्लाहि मिनश चलो बच्चे पढ़ लें, फिर मिस नदीम आपसे बाद में करवाते हैं। जी पढ़िए आप। والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. जज़ाकल्लाह जी। जी, ये एक बहुत छोटी सी सूरत है, ठीक है। एक मुख्तसर है लेकिन जामिया सूरत है। इसमें इंसान को खसारे से बचने यानी कि निजात का फार्मूला दिया गया। इसमें कितनी 4 खसूसियात हैं। 4 खसूसियात, इनमें से 2 अपनी ज़ात की बेहतरी और नफ्स के तज़किये के लिए, यानी कि एक अकीदा और अमाले साले, और 2 माशरे की इस्लाह के लिए, यानी कि एक दूसरे को हमने हक की बात की नसीहत करनी है और एक दूसरे को हमने सब्र की नसीहत भी करनी है। हक की भी और सब्र की भी हमने माशरे में करनी, और अपने लिए हमारा अकीदा और अमाले साले हैं। जी, वल असर, कसम है जमाने की। जी, वाओ के कोई बता दें पहले हमने कौन कौन से मीनिंग्स पढ़े हुए हैं? हरूफ और वाव और कसम खाने के लिए जो इस्तेमाल होता है। जी, आज हम कसम के लिए कर रहे हैं। अब थोड़ा सा हमें अंदाजा होना चाहिए कि कसम वाला कहाँ पे आ रहा है ना। इसमें कसम आ रही है ना, वो किसके लिए आ रहा है? कसम के लिए आ रहा है। तो इसको हम देखते हैं। माशाल्लाह पहले भी आप लोगों को पता होगा, वाओ और कसम के लिए, 2 के लिए। अच्छा, अल असर आपको क्या नजर आया? इसम फेल अरब में से क्या है? सर जी, इस समय इस्म है ये। शुरू हो रहा है। इस्म है और मजदर है। ठीक है, अल लगा हुआ है। अच्छा चला, जो कह रहा है जी मजदर है, तो फिर मुझे इसको बताएं रूट लेटर क्या होंगे? ऐन स्वातरा। आइन सौदरा। किस बाब से है? ये नसरा के बाब से है। जराबा के दरबा के। बाब से, जराबा के बाब से। चलें माशाल्लाह, ठीक हो गया जी। इससे मैं तो ठीक हो गया। इसको हम देखते हैं जी। वाव किसके लिए आ रहा है? कसम के लिए आ रहा है। कई सूरतें आपने देखी होंगी, किससे स्टार्ट होती हैं? जैसे वल फजरी, वल लैली, वन नजमी, वस्समा। इसका थोड़ा सा ये है कि देखिए एंड में क्या जी, नीचे जेर भी आ रही है, ठीक है। जेर भी इसकी ये थोड़ी सी एक निशानी है, एक QC लेवल 1 पे ही आप इसको थोड़ा सा इसमें जहन में रखें, ठीक है। जमाना, असर क्या होता है जी? जमाना। उर्दू की मिसाल हम असर हाजिर से भी इसको याद रख सकते हैं। इसको देखते हैं जी, जमाने की कसम इसलिए कि जमाना गवाह, इस बात पे जो आगे, इससे आगे जो बात की जा रही थी उस पे जमाना गवाह है। आगे बात आ रही, इन्नल इंसान लाफी खुस्र। इन्ना का मतलब पहले ही आपको दिखा दिया गया। इन्ना क्या जी? बेशक। बेशक। इन्ना, जी, इन्नल्लाह मा साबिरीन से इसको याद रख सकते हैं, ठीक है। और भी इसी तरह हमने पढ़े हैं, इन्ना और इन, अगर, ये भी हमने देखे हुए ना। आगे आ गया जी इंसान। ये क्या है? इसम फेल अरब में से? इस समय सर जी और जमा है। इसम है, और ये सिस्टर कोई कह रही और है जिमा है। ठीक हो गया। जमा है। खास भी अल भी लगा हुआ है। इससे मारफा है और जमा है। ठीक हो गया। इसके कोई रूट लेटर बता सकता है? हमजा नून नून सीन। सीन या
या नहीं। डॉक्टर साहब थोड़ा सा गौर करें, ये रूट लेटर लिखे हुए हैं, अलिफ नून ठीक है, अलिफ नून वा सी, यहाँ पे रूट लेटर रा लिखे हुए हैं, नून सही। ठीक है। अब बताएं किस बाब से होगा ये? दाराबा से है। ये क्यूसी, ठीक हो गया जी। अलिफ हमजा है सिर्फ इसके अंदर, वरना तो क्यूसी वन का इसको हम कहते थे, हमजा आ रहा है इसमें शुरू में, हमजा वाला हो गया। जी कोई बता सकते हैं इसका माजी क्या होगा? अनसा। जी अनसा। माशाल्लाह माशाल्लाह जी, बहुत खूबसूरत। अनासा, ठीक है, अनस अनासा या अनिसु, इंस, आनिस मानूसुन और अनसुन, ठीक है। तो इंसान वो खास इंसान, बनी नु इंसान। आ गया जी ला और फी, कितने टुकड़े हैं इसके, दिखा तो दिए। दो दो। दो दो ला दो किसके टुकड़े लिए आ रहा है? अलबत्ता के लिए। और ये किसके लिए आ रहा है? ये क्या है, मीम फी क्या है? मैं मीम नहीं। हर हरूफ जार हो गया जी। ये ला जो है ये अलबत्ता के लिए आ रहे, कहाँ कहाँ पे ये ला डिफरेंट मीनिंग्स देता है, ये याद है आपको? है याद किसी को? ला मीन्स नहीं। नहीं ला के मीन लिए, नहीं होता है? अच्छा चलें, यहाँ के पे तो लिए, अलबत्ता आ रहा है, इसका मीनिंग्स अलबत्ता के। इल्ला के में भी इस्तेमाल होता है। अच्छा चलें बता देते हैं, वलाकद यस्सरनल कुरान, ये क्या है? हरूफ जर। अब जब हरूफ जर से पहले आए तो इसका मतलब होता है अलबत्ता, तहकीक वगैरह, ठीक है, ये अलबत्ता। अब इसके हम ये मुख्तलिफ इस्तेमालात देख सकते हैं, ये याद रखिएगा, अगर ये नहीं याद तो इसको याद रखिएगा, ये क्यूसी वन है, आगे आपको साथ साथ लेके चलना होगा। ला और ली के इस्तेमाल, ला या ली इसम के साथ है, जब क्या है ये इसम के साथ है, जैसे लिल्लाही या लाहू हमने कहा था, तो क्या मीनिंग हो उसका, इसके लिए लिए। ला जब फेल के साथ आएगा, ला या ली फेल के साथ आएगा तो इसका मीनिंग हो जाएंगे ताके। ली यतदब्बरू, ली यतज़क्करू, ताकि मीनिंग्स आ जाएगा, ताकि वो गौर करें, ताकि वो नसीहत हासिल करें। जब हरूफ के साथ आएगा, कद या फी के साथ, तो मीनिंग्स हो जाएंगे अलबत्ता, ताकीद के लिए, जोर के लिए। ये इंशाल्लाह हम याद रखेंगे इसको, और हमेशा याद रखना है आपको, ठीक है जी। आगे आगे जी, फी, फी क्या है इस सब फेल अरब में से? हरफ है सर जी हरफ हर और ये हुस्र, खुसर इसम दरब समिया के बाब से है। काफ सीन राइस का नहीं इसम लेटर है। फेल अरब में से, मैंने अभी इसम फेल अरब से पूछा है। इसम इसम है इसम, ये। इस समय तक कौन सा इसम है? मस्दर मस्दर हो गई। जजाकल्ला जी। अब बताएं किस कौन से, अब आपकी बात करें। समिया के खासरा बाब से पे है। सीन रा शुरू बाब नसरा से होगा। ठीक है, खासारा में तो समिया से नहीं होता, समिया के बाब से है, ये समिया के फिर बाब से। खासीरा होगा, फिर खासीरा होगा। अगर समिया से कह रहे हैं तो फिर खासीरा होगा, ऐसे ही है। ये कसीरा है ये। अच्छा चलें, ठीक हो गया। अब इसकी कुछ 6 चाबियां कर सकते हैं खासीरा से। कसीरा, यकसुरु, इक्सिर, कासिरुन, मकसूरुन, खुसरुन और खुसरानुन। चलें, जजाकल्ला जी, माशाल्लाह जी, अब तो लगता है पढ़ के आ रहे हैं लोग, ठीक हो गया। चलें अब इसकी थोड़ी सी हम इसको क्या करेंगे, शरह को देखेंगे, ठीक है। इसके आगे जो शरह है या असबाक है उसको हम देख लेते हैं। 4 बार तकीद है यहाँ पे, कसम पहली, बेशक और अलबत्ता, और ये बयान अक्सरियत खसारे में है। इन्ना ये भी उसके लिए आता है, थोड़ा सा जोर देने के लिए, ये सूरत मुझ जैसे इंसान को जोड़ देने के लिए, जोड़ देने के लिए काफी है। ताकीद पर ताकीद, ताकीद पर ताकीद सुनते हुए मुझे अपनी बेदारी में इजाफा करते जाना चाहिए, और बेचैनी भी। फौरन दुआ कीजिए, "ऐ अल्लाह मुझे खसारे से बचाओ"। इस तसव्वुर एहसास के साथ इसको पढ़ेंगे। वल अस्र, कसम है जमाने की, इन्नल इंसाना, बेशक इंसान, लाफी अलबत्ता खुस्रन, खसारे में है जी। हुरुलैन, वल अस्र, कसम है जमाने की, इन्नल इंसान, बेशक इंसान, लफी खुस्र, अलबत्ता खसारे में है। जजाकल्ला जी। डॉक्टर समीना, डॉक्टर समीना शफ जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वल असर,
इन्नल इंसान लफी खुस्र, कसम है जमाने की, बेशक इंसान अलबत्ता खसारे में है। चलें ठीक है जी, मिसेस नदीम आप भी पढ़ दें, अनम्यूट करें। वल असर कसम है जमाने की इन्नल इंसाना बेशक इंसान लाफी खुसर अलबत्ता खसारे में है। चलें ठीक है जी। अच्छा, इसको जिंदगी में लाना, काशा रज़ी अल्लाह अन्हु क्या थी, मुसलसल दुआ कीजिए कि अल्लाह चारों काम करने की क्या दे, तौफीक दे। एहतसाब क्या जी, गुजरे हुए ज़माने का और प्लान बनाना है हमने, ठीक है। हमेशा कोशिश करें कि अल्लाह ताला हमें सारे के सारे काम करने की तौफीक अता फरमाए। जी आगे बढ़ते हैं अगली आयत मुबारका पे। आगे जी, इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति। इल्लल्लज़ीना, इल्ला क्या जी, मीनिंग्स क्या है यहाँ पे, सवाए, इसके अलावा कोई मीनिंग्स हो सकते हैं? सर जी मगर मगर हमने कहाँ पे पढ़ा ये वैसे, यूसी वन में? इंशाअल्लाह। नहीं, इल्ला तो इंशाल्लाह में नहीं आया हुआ है। इल जी अशहदु अल्ला इल्लल इलाहा इंसानु लाफी खुसर। अज़ान। जी बिल्कुल, सिस्टर कुछ कह रही हैं हल्की सी आवाज में, अजान में, अजान में हमने इसको पढ़ा था ला इलाहा इल्लल्लाह, ठीक है। ला इलाहा इल्लल्लाह में हमने इसको पढ़ा हुआ है, ठीक है। ये देखें, ला इलाहा इल्लल्लाह। जी आगे आ रहा है जी, अल्लाह जीना। पहले इसके बारे में बताएं मुझे, इस क्या है ये? इसम ये अल्लाह मौसूल की जन्नत हाँ, मुज़क्कर ठीक हाँ, है, जमा है इस्म खास। अगर ये जमा जमा है तो इसकी वाहिद क्या होगी, लजी अल्लती लजी मुअन्नस क्या होगी? अल्लाह अल्लती की अल्लाती, ठीक हो गया। अच्छा, हमने पढ़ा कहाँ पे है इसको, यूसी वन में? सिरातुल्लज़ीना। माशाल्लाह, बिल्कुल जी, सिरात अल्लजीना अनअमता अलैहिम, ठीक है। ये दोनों हम पढ़ चुके हैं। अब आगे आ रहा है जी, आमनु। क्या आ रहा है आगे, आमनु ईमान लाए। जी ये क्यूसी थ्री के लेवल का सवाल है, तो इसलिए मैं पहले बता दूं कि क्यूसी वन टू वाले परेशान ना हुआ करें, ठीक है जी। आमनु ईमान लाए, ऐसे ही है, इसको कोई रूट लेटर बता देगा? हमजा मीम नून। हमजा मीम नून, ठीक हो गया जी। अब इसको कोई बता देगा कि छह चाबियां, ये आमनु पहले तो ये बताएंगे कहाँ से आया हुआ है, माजी से है, मुदारे से है, अमर व नहीं है, माजी। जमा मज़ीद अभी की जमा जमा है सर जी, जमा है अमाना ये, की जमा। आमाना माजी की जमा जमा, नहीं है, बिल्कुल मसरा। ठीक है, आमाना अमनु, ठीक है, ये माजी है, अमाना से अमनु। इसको हम याद रख सकते हैं ईमान मोमिन से। अच्छा, किस बाब से है वैसे ये, क्यूसी थ्री के? मसरा के बाप से। नहीं, क्यूसी थ्री का मैंने पहले बात की थी, क्यूसी थ्री का लेवल है तो आपने उन लोगों ने ही बात करनी है, वन टू पे ना जाए। जी कौन सा बाब है, बाबे इफ़आल। अफआल हाँ जी, ठीक है। अब छह चाबियां सुन लें, अमाना, युमिनु, आमिन, मोमिन, मोमन, ईमान, ठीक है, ये ईमान ये वाला। जी आगे आ रहा है जी, व आमिलू। वाव का मतलब क्या है, और और आमिलू? सबने अमल अमल किए, आमिर अमल किए, अमल किए। नहीं, कौन से फिर माजी बात की से? जमा। माजी फेल जमा माजी, है, समिया के माजी बाप। जमा हो गया, ठीक है। इसका रूट लेटर क्या है, क्यूसी वन का है ये, ऐन क्यूसी मीम वन? लाम मीम अमला। लाम, आइन मीम लाम, लाम इसका रूट क्या लेटर ये, है, और क्या ये, समिया इसको के क्या बाप। पढ़ेंगे, ये क्या लिखा है? अमिला। आमिला मिला आमिल, आमिला, आमिला, समिया के बाप से। सामिया के बाप से, मिला बिल्कुल ठीक हो गया जी, सामिया के बाप से है, जजाकल्ला जी। जी कोई छह चाबियां कर देगा इसकी? आमिला, यामुलु, इल्मुल, आमिलुन, मामूलुन, अमलुन। जजाकल्ला, बहुत खूबसूरत जी, बहुत खूबसूरत। जी आगे आ रहा जी, अस्सॉलिहात। पहले इसके बारे में मुझे बता दें, असल में सर जब जी ये जमा इसम है, है। जमा है, मोनस है। मामूलुन, इसम सम इसम अ, जमा, नून जमा है, मुअन्नस मुअन्नस। मुअन्नस, बिल्कुल ठीक है। चलें, ये मैं ले आता हूँ उस पे, सालिहात बेसिकली इस तरीके से लिखा होता है, ठीक है। सालिहात, नेक, कौन सा अमल अच्छा है, नेक या बुरा? तो यकीनन नेक। सालिहात का मतलब क्या जी, नेक। अच्छा, ये इस तरह भी लिखा जा सकता है, इस तरह भी लिखा जा सकता है, ठीक है। तो आपने बता दिया, खास है, इसम है, मुअन्नस है, जमा है,
चलें, अब ये मुझे बता दें कि किस बाब से, किस टेबल से होगा ये, और ये है क्या बेसिकली। बाप फतह से होगा और रूट लेटर सौद लाम हा होंगे। सालिहा। ठीक है, बाब कौन सा बताया। फतह। बिल्कुल तामिया ठीक से है, नहीं। बिल्कुल ठीक है, फतहा से। और ये क्या है, ये इसम फेल अरब में से क्या है, इसम है, इसमें कौन सा इसम है। इसमें इसम फाइल की जमा। बिल्कुल, इसम फाइल की जमा है, मुन्नस पे अगर जाएंगे तो। ठीक है, चलें, अगर कोई इसकी 6 चाबियां कर दे मुझे। ये देखिए, ये है जी सालेहुन, सालेहुन, ठीक है। ये है सालेहात, ठीक है। साले से, साले क्या जी, इसम फाइल है, उसी से सालेहात है। चलें, कोई 6 चाबियां मुझे कर दे। सालिहा यसलिहु इसला सलाह, सलाह, सालिहु सलाह, दोबारा सिस्टर, सलाह। इस्लाह इस्लाह सलाहा सालहुन मसलूहुन सलहुन। सलाह, चलें, ठीक है। अब इसका मिशरा को देख लेते हैं जरा, अपने आप को सब लोग म्यूट कर लिया करें, अब फिर वो वो पीछे से। इसमें शापर में नहीं चढ़ाया, अब शापर में रोज कहाँ से लाऊं। देखा ना, ये देख, मैं कभी अभी कह रहा था कि म्यूट कर लें। सिस्टर तायरा शापर ऐसे हमसे ले लें, निकालेंगे सिस्टर फिर वो। म्यूट, सिस्टर तायरा शापर हमसे ले लें, लेकिन म्यूट रखें काइंडली। ये देखें ना, ये अच्छा नहीं लगता कि आप यहाँ पे घर की बातें कर रहे होते हैं, साथ आप कुरान पाक पढ़ रहे हो और साथ साथ इंस्ट्रक्शंस भी दे रहे हैं। मेरी आप लोगों से हम्बल रिक्वेस्ट है, बहुत बाना रिक्वेस्ट होती है कि अपने आप को म्यूट रखा करें। जैसे ही आप जवाब देते हैं फौरन से बंद कर लें, कौन सा टाइम लगता है मुझे नहीं समझ आती। चलें जी। ए अल्लाह, हमें अमले साले नसीब कर, नमाज, रोजा, ज़कात, हज, कुरान पढ़ना, जिक्र करना, भलाई के काम देना, बुराई से रोकना। फिर हम क्या करेंगे, प्लान करेंगे, हर अमल में प्लान इंशाल्लाह बनाएंगे। जी, इस तस्वुर इस साज के साथ हम मशक का लेते हैं जी। जी सिस्टर जी, अस्मा, इब्राहिम और मूसा। इल्ला इल्लल्लज़ीना सिवाय उनके जो आमनु ईमान लाए व अमिलु और अमल किए अस्सॉलिहाती नेक। जी सिस्टर अस्मा या मूसा। इल्लल्लज़ीना सिवाय सिवाय उनके जो आमनु ईमान लाए व अमल सालिहात और अमल करने नेक। के अमल किए। ये अमल की, नेक। माशाल्लाह। जी सिस्टर अस्मा, पढ़ेंगे आप भी। इल्ला सिवाय अल्लदीना उनके जो आमनु ईमान लाए व अमिलु और अमल किए अस्सॉलिहाती नेक। चल, जज़ाकल्लाह जी। अब आखिरी आयत मर, वतवासो बिलहक की, वतवासो बिस्सब्र। एक दूसरे को वसीयत की, बिलहक, हक की, वतवासो, और एक दूसरे को वसीयत की, बिस्सब्र, सब्र की। जी, इसके रूट लेटर क्या होंगे। वाव स्वाद या। ये दिखे में वाओ स्वाद या, माशाल्लाह। जी, ये QC 3 का लेवल क्या है, याद रखिएगा। ठीक है, अब मुझे बताएं, वतवासो ये क्या है, मतलब माजी है, मुदारे है, अमर है, इस्म माजी फाइल है सब। जी, माजी जमा। माजी की जमा होगी। ठीक हो गया, माजी है और क्या है, ये जमा है, वो गायब भी है। चलें, वाओ स्वादिया होगा। जी, कोई इसका बता सकता है कि टेबल किससे होगा ये। बाब फाल से। बाबे, बाब अफआल से। नहीं इफाल। तफा, नहीं ता आ रहा है ना, देखें, तफाउल से। इफ्तिआल। ठीक है, तवासा। तवासा या तवासियो। जी जी जी, बताए, कोई और बताए, कोई और बता सकता है। तफआल। कोई नहीं है। वाओ स्वाद या को ले लें, चलें, इसको ले लें, तवा को छोड़ें भी। जी, बता रही थी सिस्टर कोई, तवासी या तवासी, तवासिन, मतवासिन, मतवासन। आगे जी, तवासी या तवासियत। ठीक है, इसका बेसिक रूट जो है माजी, वो अगर मैं कहूँ सामिया से होगा तो क्या होगा।
वाओ स्वाद के साथ, या के साथ। तवासे। वस नहीं नहीं, समिया से, समिया से। जो वसिया। हम, हाँ जी, वसिया ठीक है। यूसी। युवासी, इवासी, वासिन, मवासन और मवासतन। ठीक है, ये बेसिक बेसिक हर टेबल का एक बेसिक टेबल होगा, जो इन चार बाब हमने QC1 में किया उससे होगा। फिर उसी से आगे QC2 के ये चार बाब को आपने जेन में रखना है। ठीक है, अभी और भी आगे कोई आएगा, मेरा ख्याल है कि मैं ये सबरा का भी आपको इसको भी बताऊंगा। ठीक है, तो बेसिक इसका क्या जी, वसीया है, वसीया बेसिक टेबल समिया से वसीया है, तो फिर इससे क्या बना, तवासी। क्या बन गया इससे, तवासी। ठीक है, चलें आगे। हक है जी, पहले तो इसके टुकड़े बता दे मुझे। दो टुकड़े हैं सर जी। बी ठीक है, बी और उससे और हक। हक। हक जो है ये किस बाब से होगा, रूट लेटर क्या होंगे अगर मैं आगे देखूँ तो। दरबा के बाब से होगा, और हा खा खा। चले ठीक है। दरासा पढ़ा, दर्रा सा पढ़ाया, तदारा सा। लेकिन ये देखें बेसिक टेबल है दर्रा सा, फिर ये उसके ऊपर ये तीनों लगे, दर्रा सा और तदारा सा। ठीक है, इसी तरह तदारसु तवासो, एक उन सब ने एक दूसरे को पढ़ाया, उन सब ने एक दूसरे को क्या की, वसीयत की। ठीक है, तो इसको अब हक की बात कर लेते हैं। हक क्या है जी, तो है। जी बताएं कौन टेबल इसका बताना चाह रहा है, कौन करना चाह रहा है, बताइए। हक, इसके रूट लेटर को बता दें पहले। मैं। हा काफ काफ। हाँ कफ। हा दरबा के काफ काफ, तो ये किस उससे होगा, बाप दरबा से, के बाब से किससे। यकसा हुई। दरबा के यकसा बाब से दराबा से या यकसा रूफ है, बिल्कुल ठीक है। चलें अब इसकी 6 चाबियां कर दे। हक्का, जहिक्कु, हिक्का, हाकुन या और हकीकुन, माखूकुन, हक्कुन। चलें ठीक हो गया जी। हक क्या है जी, सच। हक कहाँ से, कुरान और सुन्नत से। कुरान में सारी तफसील अंबिया अलैहिस्सलाम किस तरह तवासो बिल हक तवासो बिस सब्र किया, गोया ट्रेनिंग है इस काम की। कुरान ही समझ में आए तो कैसे जहन में बैठेगा, और दूसरों को क्या बताएंगे हम। बेसब्र, अच्छा इसको पहले तोड़ दिया है, क्या है जी, बी अलग है और सब्र अलग है। जी जरा जल्दी से बताएं क्या ये इसम फेल अरब में से। इस समय सर जी। मजदर है। इसम, इसम है, और कौन सा इसम है, मजदर है ये। आसम। मसदर हो गया, खास है और मसदर है। जी इसके रूट लेटर यहाँ पे लिखे हुए देखें, स्वाद 12। ठीक है, बाप कौन सा इसका होगा, दरबा के बाब से होगा। दाराबा के बाप से, माशाल्लाह। ठीक है, अब इसकी 6 चाबियां कर दें। बिल्कुल दाराबा के उस पे आएंगी, तस्बिरु, QC1 के लेवल का है ये। सबरा, यस्बिरु, इस्बिर, साबिरुन, डैश, सबुरुन, सब्रुन। सब्रून, बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा अब ये तो हमारा देखे ना बेसिक टेबल होता है। अगर मैं इसी को ही लेके जाऊं, एक वर्ड हम इस्तेमाल करते हैं अक्सर, साबरा। कहते हैं ना वो सबर वाला है, साबरा। ये कौन से बाब से होगा, QC3 की बात कर रहा हूं मैं ये। मुफालियतुन से है, ठीक है जी। तो ये क्या बनेगा, साबरा युसाबिरु साबिर, साबिर मुसाबिरुन, मुसब्बरुन, मुसबरातुन। बेसिक टेबल आपके QC1 के अच्छे होंगे, आपका QC2 अच्छा हो जाएगा, QC3 आपका अच्छा हो जाएगा। ठीक है, लेकिन इसीलिए मैं बार बार कहता हूँ QC1 को जरा अच्छे तरीके से कर लें, फिर इंशाल्लाह आप आगे QC2 और QC3 बहुत आसान हो जाएगा जी। साबित कदमी, मुस्तकिल डटे रहना, मिजाज चीजें। सब्र, नेकी पर सब्र करना, गुनाहों से बचने पर सब्र करना, मुश्किलात का सामने करने पर सब्र करना। सिर्फ ईमान लाना और अमले साले करना काफी नहीं, बल्कि उनके साथ साथ तवासुब बिल हक और तवासुब बिस सब्र भी है। गलत तस्वर के अल्लाह ताला का वली हुआ है जो किसी के लेने में न देने में। इज्तमाही जरूरियत, एक आम सूरत तवासुब बिल हक की, अपने साथी को चुन लीजिए और मुसलसल इस क्लास के लिए एक दूसरे को याद दिलाइए, हिम्मत बढ़ाइए, सब्र की फजीलत बताइए। इस क्लास के जरिए खालिस और कामिल तवासुब बिल हक का काम है। अगले कई महीनों तक हर दूसरे दिन अपने भाई को, अपनी बहन को, सिस्टर को याद दिलाते रहिए। अब यहाँ पे जो बात है, ये वाव आया, और जब भी आपने देखा और का मतलब होता है सारे के सारे काम करने। आओ का मतलब होता है या, यानी कि ये फर्ज करें बाज दफा ऐसा होता है जब पेपर्स वगैरह करते थे पहले, तो क्या होता था, ये सवाल है, दरमियान में या है या,
یعنی کہ یہ کر لیں یا یہ کر لیں، اگر ہو نا اور کسی میں تو پھر سارے کرنے ہوتے ہیں، تو اس میں بھی سارے کے سارے کام کرنے ہیں، واو وہ کہا ہے، یعنی کہ اور یہ بھی کرنا ہے یہ بھی کرنا ہے، چاروں کام ضروری ہیں، یہ نہیں کہا کہ یہ کر لیں یا یہ کر لیں، نہیں، بالکل کیا جی سارے کے سارے ہم نے کام کو کرنا ہے اور سارے کاموں کو ساتھ لے کر چلنا ہے، آپ نے ہمت کرنی ہے، حوصلہ کرنا ہے، سب کاموں کو لے کر آپ نے ساتھ چلنا ہے، چاروں کے چاروں کاموں کو، ٹھیک ہے؟ وہ جس بندے میں یہ چار صفات بیک وقت پائی جائیں گی وہ خسارے سے بچا رہے گا۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے تین واو، یعنی کہ ایک بات پھر واو کا ہے، یعنی کہ دوسری بات بھی پھر واو کا ہے، پھر دوسرے واو، پھر تیسرا، اسی طرح چار کمپلیٹ ہو جاتی ہیں، یعنی کہ اس کے اندر کیا چاروں کے چاروں کام کرنے ہیں، یعنی خسارے سے بچنے کے لیے بیک وقت ان چار صفات کا پایا جانا ضروری ہے، کسی ایک صفت کو اپنانے سے خسارہ بچنا ممکن ہوتا تو اللہ تعالیٰ واو کی جگہ پر کیا لے کر آتے، آؤ لے کر آتے، تو ہم نے یہ چاروں کے چاروں کام کرنے ہیں، کوشش کیجیے آپ بھی، تو یہ کہ چاروں کے چاروں کام ہوتے رہیں۔ سورہ اثر کا خلاصہ کیا جی، مکمل خسارے سے بچنے کا فارغ، کمپلیٹ ہم نے کیا کرنا ہے، خسارے سے بچنا ہے۔ اب آگے ہم اپنی سورت کی طرف بڑھتے، سورہ نصر، سورہ نصر، جی اس کو کون پڑھے گا؟ جی سسٹر تھی ہماری، جی سسٹر پڑھیے، کون پڑھنا چاہ رہا ہے؟ سر میں پڑھوں؟ جی جی پڑھ دیں بچے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق الله العظيم۔ جزاک اللہ جی، جی اس کا تعارف دیتے ہیں، انٹروڈکشن دیتے ہیں، قرآن مجید کی آخری مکمل سورہ ہے یہ، یعنی مکمل جب سورہ نازل ہوئی ہے تو اس کے بعد کچھ آیات وغیرہ آتی لیکن مکمل سورہ یہ نازل ہوئی تھی، کب ہوئی تھی؟ فتح مکہ سے کچھ پہلے نازل ہوئی، سن 8 ہجری میں۔ کوئی بتا سکتا ہے فتح مکہ کب ہوا تھا، کس تاریخ کو ہوا تھا؟ سر جی 17 رمضان کو، 20 رمضان کو، 17 کو میرا خیال بدر کا مارکا تھا، 20 رمضان کو۔ عظیم خوشخبری، مکہ مکرمہ کی فتح اور تقریباً تمام عرب کا اسلام قبول، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد زندگی کے تکمیل اور دنیا سے رخصت ہونے کا بھی اس کے اندر بتایا جا رہا ہے، حمد ہے، تسبیح اور استغفار ہے۔ تو آج کتنی رمضان ہے؟ آج 25۔ 25 رمضان، ستمبر۔ جی تو 5 دن پہلے کی بات ہے یہ، جب فتح مکہ ہوا تھا، فتح مکہ سن 8 ہجری میں ہوا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر تمام لوگوں کو یہ کہا تھا کہ عام معافی کا اعلان کر دیا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ آ جائیں، بات ختم ہو گئی، تو سارے کے سارے جو مسلم جو بھی تو غیر مسلم تھے سارے کے ساروں نے اسلام قبول کر لیا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو معافی کا اعلان کر دیا تھا، تو اسی ریفرنس سے آپ لوگ بھی، جب آپ کے جو ریلیٹو ہیں، رشتہ دار ہیں، دوست احباب ہیں، تو سب کو آپ معاف کر دیں، اگر کسی سے کوئی چھوٹی موٹی غلطی گستاخیاں ہیں یہ ہوتی رہتی ہیں، تو سب کو آپ ایک دوسرے کو معاف کر دیں۔ سیکنڈلی اسپیشلی سورہ بقرہ کے اندر ہے، جب آپ QC2 کریں گے وہاں پہ آئے گا، اپنے رشتہ داروں کو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ، بہن بھائی سے ناراض ہے، بھائی بہن سے ناراض ہے، تو چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں، تو آپ خدا کے لیے رمضان کے صدقے، اور 20 رمضان جو گزرا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو معاف کیا تھا، تو آپ بھی آج تہیہ کریں کہ میں نے معاف کر دیا، کبھی اگر بات نہیں ہوئی تو کوئی بات نہیں، آپ بات کر لیجئے، تو انشاءاللہ اس کا بہترین اجر آپ کو دے گا اللہ تعالیٰ۔ جی سورہ کی طرف بڑھتے ہیں، اذا جاء نصر اللہ والفتح، جی از یا اذا اگر کسی فعل سے پہلے آ جائے، تو اس کا مطلب از یا اذا، اس کا مطلب ہوتا ہے جب، جب بھی یہ کسی فعل سے پہلے آ جائے تو وہ کیا ہو جاتا ہے، اس کا میننگس جاتا ہے ماضی میں مضارع میں نہیں آتا۔ مضارع میں آ جاتا ہے، ماضی سے کنورٹ ہو کے آگے حال میں یا فیوچر میں اس کے میننگس آ جاتے ہیں، یہ ہمیشہ کا رول ہے اور اس کو یاد رکھیے گا۔ جی جا آ کیا ہے، یہ ماضی کا ہے، آج،
ماضی کا ہے. ماضی کا اس کا کیا میننگس ہوگا؟ یہ والا جا، وہ آیا. کیا ہوگا اس کا میننگس؟ وہ آیا. یہ جی از جب ماضی میں داخل ہو تو مضارع میننگس ہو جائے گا. جا وہ آیا. اذا جا جب آ جائے. جی یہ پریشان نہیں ہونا آپ نے. میں پہلے بتا دیتا ہوں. تو کیو سی 2 کے لیول کا یہ سوال ہے. کیو سی 2 جنہوں نے کیا ہوا ہے اس کے روٹ لیٹر کیا ہوں گے؟ جیم یا جا حمزہ. ٹھیک ہو گیا، جیم یا حمزہ. ایک اور میں یہاں پہ سوال کرتا ہوں. یہ فعل ہے، کون سا فعل ہے؟ صحت مند فعل ہے، کمزور فعل ہے، حمزہ وہ والا فعل فعل ہے، ہے حمزہ کمزور اور حمزہ ماضی والا؟ والا، یہ کمزور کمزور فعل اور ہے. حمزہ والا دونوں ہیں. کمزور اور دونوں حمزہ. ہیں. ماشاءاللہ، جس میں کمزور بھی اور حمزہ بھی. کمزور کون سا ہے اس میں فعل حرف؟ یا سر جی حمزہ. یا کمزور ہے. یا میرے کو کمزور. نہیں. ٹھیک ہے، یا کمزور ہے. اب میں کیو سی 2 بھی تھوڑا سا ساتھ ساتھ ریوائز کروا رہا ہوں. کیو سی 1 والوں نے پریشان نہیں ہونا. جی یہ ہو گیا روٹ لیٹر. اب اس کے کچھ 6 چابیاں کر سکتا ہے. جا یجیو جی جائن جائن یکن. مجیون جی آتم. ذرا کائنڈلی ایک ہی بولا کرے، پھر وہ نا شور ہو جاتا ہے جب ایک کر رہا تھا سسٹر کو کر رہی تھی پھر باقی. چلیں ہو گیا بس، مہربانی. ٹھیک ہے. جا یجیو جی جائن مجیون اور جی آتم. جی آگے بتائیں جی. چلیں اس کو دیکھ لیتے ہیں. نصر اللہ، یہ نصر کیا جی؟ نصرو یہ اسم فعل ہے میں سے. اسم مصدر. ماشاءاللہ جی پہلے ہی پہنچ گیا. اسم ہے اور مصدر ہے. ٹھیک ہے، تو کس باب سے آئی ہے؟ نصرہ. نصرہ سے. نصر روٹ لیٹر کیا ہوں گے؟ یہ کیو سی 1 کا ہے جی. اب یہ یاد رکھیے کیو سی 1 میں ہم نے پڑھا ہوا ہے، نصرہ پڑھا ہوا ہے. اس کے روٹ لیٹر کیا ہوں گے؟ نون سواترا. نون سواد کا یہ نون ہے. ٹھیک ہے، ناصرہ کا ہم نے ٹیبل کیا ہوا ہے نا، اسی باب سے اور اسی سے. اس کا مطلب کیا جی؟ نصرت، مدد. کوئی 6 چابیاں کر سکتا ہے. کیو سی 1 والا کوئی اگر آئے تو بڑی خوشی ہوگی. نصرہ. کریے. نصر ینصر انصر ناصر منصور نصر. نصر، یہ اینڈ میں جی نصر. ٹھیک ہے جی. ہم صرف کوشش کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی مدد سے ہر چیز ہو سکتی ہے. نصرت سے مراد کیا ہے جی؟ حق کا غلبہ ہونا. کیا مراد ہے اس سے؟ حق کا غلبہ ہونا. جی الفت، کھولنا، جیت، کامیابی. یہ 8 ہجری کے بعد. جی الفت اسم فعل حرف، ال لگا ہوا ہے، کیا ہوگا؟ کیا ہوگا یہ؟ اسم ہے، خاص ہے، اور یہ مصدر ہے. مصدر کیسے ہے؟ پہلے تو اس کے مجھے بتائیں نا کس باب سے ہے یہ فتح؟ کہاں کے بعد سے؟ یہ فتح کا اپنا خود باب ہے. اس کے روٹ لیٹر کیا ہوں گے فتح کے؟ فاتحہ فاتحہ. فاتحہ. اچھا، اس کے ہم نے ماضی کیا تھا، مضارع کیا تھا، اس کے بعد ہم نے کیا کیا تھا؟ امر کیا تھا. پھر ہم نے 3 چابیاں کی تھی: اسم فاعل، اسم مفعول اور فعل یا مصدر. تو یہ وہ والا مصدر ہے جو اس کو ہم کام کرنا، وہ والا یہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، آپ کو 6 چابیاں کر دیں اس کی ذرا جلدی سے. فتح یفتح فتح یفتح فتح فاتح مفتوح فتح. چلیں اب باقی ذرا میوٹ کر لیں. اب مجھے بھی بتانے دینا تاکہ جو بعد میں سنیں گے یا یہاں پہ لوگ ایسے ہیں جن کو نہیں سمجھ آتی. اس کی 6 چابیاں ہوں گی. جیسے ہم نے کہا تھا نا فتح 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 تا فتح، تو یہ ماضی کی چابی ہے. فتح مضارع کے، یفتح امر میں نہیں کہا. افتح اسم فاعل، فاتح مفعول، مفتوح اور آخر میں فتح. یہ وہ فتح ہے. ٹھیک ہے جی. جی دعا: اے اللہ ہمیں بھی نصرت اور فتح نصیب کا. احتساب: ہم نے کیا کیا کیا. پلان انفرادی اور اجتماعی طور پر تاکہ نصرت و فتح نصیب ہو. اس ہفتے اس مقام پر کیا کر سکتا ہوں؟ اپنا وقت، اپنا پیسہ، اپنی صلاحیت کہاں پہ لگا سکتا ہوں میں؟ اس میں کوشش کیجیے، اپنے پلان بنائیے اجتماعی طور پر یا انفرادی طور پر. جی اب ہم کیا کریں گے جی؟ اے اللہ، دعا کرنی ہے نا ہم نے. اے اللہ مدد کر، کہ کیا آپ نے آگے احتساب کرنا ہے. کیا ہم نے وہ کام کیے جو اللہ کی مدد کو بلانے والے تھے. پھر ہم نے آگے اس کو پلان بنانا ہے انفرادی اور اجتماعی طور پر تاکہ ہم اللہ کی مدد ملے. اس ہفتے اس مقام پر کیا کر سکتا ہوں؟ اپنا وقت،
اپنا پیسہ اپنی صلاحیت استعمال کریں کہاں پہ؟ دین کی خدمت کے لیے. پھر یہ جو کچھ آپ کرتے ہیں پھر اس کی تبلیغ کیجیے، دوسروں کو بتائیے، لوگوں کو بتائیے تاکہ وہ لوگ بھی اس طرف آئیں. جی، تصور، احساس اور دعا کے ساتھ ہم پریکٹس کریں گے. جی سسٹر طاہرہ یاسمین انمیوٹ کیجئے اور پڑھنے کے بعد میوٹ کر لیجئے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جب جاء آ جائے نصر اللہ اللہ کی مدد والفتح اور فتح. جی حور العین. اذا جاء جب آ جائے نصر اللہ اللہ کی مدد والفتح اور فتح. جی جزاک اللہ. جی سسٹر افشان عبد القادر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جب جاء آ جائے نصر اللہ اللہ کی مدد والفتح اور فتح. چلیں جزاک اللہ. جی آگے بڑھتے ہیں. ورائت الناس اور آپ دیکھیں لوگوں کو. جی یہ ایک مجھے بتائیں کیا لگ رہا ہے آپ کو؟ اسم فعل عرب میں سے کیا لگ رہا ہے؟ فعل فعل ہے. کون سا فعل ہے؟ ماضی. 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 ماشاءاللہ. یہ سامنے والا نا، جیسے ہم کہتے ہیں نا فالتا، یہ وہ والا فعل ہے. ٹھیک ہے. اچھا اب مجھے بتائیں، آپ کہہ رہے ہیں جی ماضی ہے، تو آپ دیکھیں یہ تو کوئی مضارع کا میننگ لگ رہا ہے، کیوں؟ ماضی مونس ہے. ہے. سر وہ شروع میں اذا آیا تھا نا تو اذا ساری جب آ سب جاتا کی ہے نا تو مدارے میں چلی جائے گی. ٹھیک ہے سورت کے سسٹر. شروع میں ہی آ جاتا. ٹھیک ہو گیا سسٹر. ڈاکٹر سمینا آپ کیا کہہ رہی تھی؟ میں بھی یہ کہتی تھی کہ اذا ہے اس لیے. ٹھیک ہو گیا. سسٹر شازیہ آپ کیا کہہ رہی تھی؟ چلیں ٹھیک ہو گیا. جی یہ جو پچھلی بات آئی ہے نا پیچھے، اس کو کنٹینیوٹی واو آ رہا ہے یعنی کہ اور. ٹھیک ہے. اور تو اور یہ دیکھیں اذا اس کے اندر چھپا ہوا ہے. واو کا مطلب اور، رائتا فعلتا کی طرح جیسے انت ہے آپ. دیکھیں یہ دیکھیں یہ جو ہے نا اذا اس میں چھپا ہوا ہے. کیوں؟ پچھلی بات ہے نا، پچھلی بات جب آپ کر رہے ہیں اس کے اندر اذا آ رہا ہے تو پھر اسی کی کنٹینیوٹی جب اور آئے گا تو اس میں جب آ جائے گا. تو آپ دیکھیں الناس. اچھا اس کے تھوڑا سا کر لیں اس کو بھی رائتا. اس کی QC2 کا ہے یہ، اس کے روٹ لیٹر کوئی بتا دے. را یا را حمزہ یا. را حمزہ اور یا. یہ کون سا ورڈ ہے؟ کیا کہتے ہیں، فعل ہے. کمزور ہے حمزہ والا ہے؟ کمزور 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 یا بھی اور کمزور؟ حمزہ والا بھی اور حمزہ. دونوں. کمزور بھی ہے کمزور بھی ہے. جی اس کو کوئی ہم کسی چیز سے ریلیٹ کرتے ہیں، اس کے میننگز کو کس سے کرتے ہیں؟ وہ تلال. رویت حلال سے. ماشاءاللہ. جی چلیں آپ کو اس کی 6 چابیاں کر دے گا. 6 چابیاں کوئی کر دے گا. را، یرا، را، رائن، مریون، اور آگے رویت. رویت کر سکتے ہیں رویتن. ٹھیک ہے. اس کے 2 مصدر ہیں برحال. ٹھیک ہے. یہ ماضی کا ہے. جی آگے ناس، انسان، آدمی. ناس اس کا لوگ. اس کا ہے نا آپ کو اندازہ تھوڑا سا ناسی سے. چلیں اس سے مراد عرب کے مختلف قبائل کے لوگ تھے. دخول آگے آ رہے یدخلون فی دین اللہ افواجا. یدخلون داخل ہو رہے ہیں فی دین اللہ اللہ کے دین میں افواجا فوج در فوج. آپ اگر کہیں سعودیہ میں جائیں تو وہاں پہ لکھا ہوتا ہے دخول اندر جانے کا راستہ اور خروج باہر جانے کا راستہ. یہ دونوں آپس میں اس کے کیا ہے؟ اپوزٹ ہے. یدخلون یہ کیا ہے جسم فعل عرب میں سے؟ فعل جمع. فعل ہے. فعل جی یہاں پہ مطلب آواز آ رہی ہے مجھے، کہتے ہیں جی مضارع ہے اور اس کے ساتھ کیا ہے؟ یہ جمع بھی ہے. ٹھیک ہے. تمام اب اس کا مجھے بتائیں اس کے روٹ لیٹر کیا ہوں گے؟ دال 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 خالام دا خالام. یہ QC1 کا ہے. QC2 والوں باقی لوگوں نے پریشان ہے. QC1 کا ہے جی داخلہ. کیا جی کون سا باب ہے؟ باب نصرہ. ناصرہ سے. بالکل ٹھیک ہو گیا. یدخلون داخل ہو رہے ہیں، یہ مضارع ہو گیا. اب کوئی 6 چابیاں اس کی کر دے. دخل یدخل داخل. چلیں اب میری سن لیں، سارے میوٹ کر لیں. داخلہ ناصرہ سے ہے.
यदखुलु, उदखुल, उदखुल बता रहा है किससे है, नासारा से। दाखिलुन, मदखुलुन और दखुलुन। ठीक है, ये जो दखुल आपको नजर आ रहा है, ये बहरहाल दखला यदखुलु यदखुलूना, ये जमा होगी। ठीक है जी, आगे चलें जी। फी दीन अल्लाह, दीन क्या जी, जिंदगी गुजारने का तरीका, जैसे हम कहते हैं दीन इस्लाम। ये हमने पहले भी कहीं पढ़ा, दीन, दीन कहाँ पे आया था, भूल जाते हैं आप। मालिक यौमिद्दीन पढ़ा था, फातिहा में। ठीक हो गया जी। अच्छा चलें बताएं जल्दी से, फी क्या है, इसम फेल अरब में से हर हर हर्फ है। दीनी ये क्या होगा, اسم مجرور मजरूर। मजरूर। तो आगे मजदर भी इसको कह सकते हैं आप। ठीक है, अभी आपको मजदर इसका बता देते हैं। ठीक है, और क्या जी, वाहिद मुज़क्कर है। रूट लेटर क्या होंगे इसके, दा, दाल या दाल दाल या नून। ठीक है, कौन से बाब से है, सोचते हैं, दराबा से है, दराबा से। ठीक है, चले मैं इसकी छह चाबियां करता हूँ। दाना यदीनु, दिन, दायुन मदीयुन, और आगे में दीन, ये जो नजर आ रहा है ना आपको, दीनुन दैनुन भी होता है, दोनों जबर से भी है, जेर से भी है, और आगे इसके ऊपर दो जबर भी आ सकती हैं, दो पेश दो जेर भी आ सकती हैं। अल्लाह इसमें जलाला इसम है, ये इसमें जात है, मजरूर है। ठीक है जी। पूजा प्रसाद इस्लाम दिन, हर चीज में इबादत, अगर नीयत सही हो तो हर काम आपकी क्या होगी, उसके अंदर इबादत होगी। आगे जी, अफवाजन, ये यकीनन जन आ रहा है तो इसम है। ठीक है, तो जमा क्या है। है ये, जमा है। अब और बताएं इसम फेल अरब में से क्या है ये, इसमें सॉरी, फाइल दिल है। क्या है ये, इसमें फाइल फाइल तो नहीं है। ये फौज की जमा है फौज, तो फौज क्या है, फा वाव जीम अच्छा पावा। मजदर है, मजदर मजदर है। ठीक है, मजदर है। चलें अब आ जाते हैं जी, ये QC2 लेवल का है जी, परेशान नहीं होना आपने। कौन से बाब से है, नसारा से है। नसरा के क्या बाद रूट लेटर है इसके, रूट लेटर बता दें। हाँ बाबूजी। वाह जी, ठीक है, फौज, फौज। जी कोई बता देगा इसके छह चाबियां कर देगा, छह चाबियां, फा वाओ जीम। फाजा यफीजू सिस्टर फाज है तो आपने ठीक कह दिया, ये फीजू गलत कह दिया। नसारा से है, नसारा से। जब नसारा से यफूजू होता है तो पेश आती है। फाजा फाजा यफूज यफूजू कुछ उफूज चले मैं कर देता हूं, फाजा यफूजू, फुज, फाइजुन, मफूजुन और फोजुन, ये वाला फोजुन। ठीक है, फोजुन, फोजुन की जमा क्या होगी, अफवाजुन। ठीक है, अफवाजुन। अच्छा चलें, एक और है QC2 वाले भी, यहाँ पे 3 वाले हैं। ये इसकी जमा है, ऐसे ही है, कौन सी जमा है ये, कौन सी जमा इसको कहते हैं, जमा मुकस्सर मुकस्सर। चलें, QC1 वाले ने परेशान नहीं होना, हमने एक पढ़ी है जमा सालम, ये अगर बीच में सारे का सारा जो उसको सालम कहते हैं। ठीक है, सालिम। और अगर सारा ना हो तो उसको कहते हैं जमा मुकस्सर, दो किस्म की जमा होगी, इंशाल्लाह QC2 में आप पढ़ लेंगे। जी नतीजा क्या जी, फतह नुसरत, दीन में दखूल। क्या हम इसी नीयत से फतह चाहते हैं कि लोगों को हिदायत के लिए रास्ते खुले, क्या हम लोगों की हिदायत के लिए दावत और इस्लाह का काम कर रहे हैं, ये सारा हमने करना है जी, इसको सोचना है, वो करना है। जी अब हम करेंगे जी तसव्वुर सास के साथ पढ़ेंगे। जी सिस्टर मिसेज एन जी, जेबा अंस। वराइता और आप देखेंगे अन्नास लोगों को वराइतन्नासा यदखुलूना दाखिल हो रहे हैं फी दीनिल्लाही अल्लाह के दीन में अफवाजा फौज दर फौज। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर, अब आप कर दें, सिस्टर हैं जी हमारी शाजिया लियाकत, शाजिया लियाकत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वराइता और आप देखें अन्नासा लोगों को यदखुलूना दाखिल हो रहे हैं फी दीनिल्लाही अल्लाह के दीन में अफवाजा फौज दर फौज। नूरुल ऐन आप भी कर दें।
ورعیت اور آپ دیکھیں الناس لوگوں کو یدخلون داخل ہو رہے ہیں فی دین اللہ اللہ کے دین میں افواجا فوج در فوج. چلیں جزاک اللہ جی. جی ہماری سسٹر یہاں پہ سسٹر مسرت تو نہیں آئی ہوئی؟ سسٹر مسرت اگر ہیں تو ذرا میوٹ کیجئے. نہیں ابھی. چلیں آگے اب ہم پڑھتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سسٹر موجود ہیں آپ؟ جی میں موجود ہوں. بس ٹھیک ہے سسٹر، بس تھوڑی سی ہماری رہ گئی کلاس تو پھر انشاءاللہ. جزاک جی اللہ. جی اچھا اوکے. یہ ہماری سسٹر جی انشاءاللہ اسپیشل دعا کروائیں گی. بڑی ماشاءاللہ ٹائم کا ان کا بڑا ڈفرینس ہے، ہمارے سے تقریباً 8-9 گھنٹے یہ پیچھے ہیں ہمارے سے، ان کے پاس رات کا ٹائم ہے. تو برحال یہ آئیں گے تو انشاءاللہ آپ کو انٹروڈکشن بھی کروا دیں گے. ہمیں اور بس 5 منٹ کی کلاس ہے، اس کے بعد ہم اس کو فنش کرتے ہیں. فسبی، فا کا مطلب پس، حروف جار ہے. سبا، جی QC3 والے بتائیں گے. سبا پاکی بیان کیجیے. کیا ہوگا؟ اس کی 6 چابیاں ہوں گی. تو یہ مجھے باپ بھی بتا دیں یہ ہے کیا، پہلے اسم فعل عرب میں سے کیا ہے؟ اسم فعل امر. عرب. بالکل فعل عمل. ماشاءاللہ امر ہے جی. ٹھیک ہو گیا جی. باب باب تفعیل. تفعیل. تفیل سے ہے. باب تفیل سے ہے. ٹھیک ہو گیا جی. فعل امر ہے، واحد ہے. بیسک ٹیبل جو اس کا ہے اس کی، چلیں روٹ لیٹر بتا دیں اس کے. تین با صباح. سباہ. تین لیکن با یہ ہاں جی سین با ہا تو مزید روٹ لیٹر ہو گئے، لیکن مزید یہ کون سیرے ہے؟ با باب کا تفیل سے ہے. بس پہلے ختم ہو گئی. جی 6 چابیاں کوئی کر دے اس کا. سبح، مسبح، سبح، مسبحن، مسبحن، تسبیحن. تسبیحاً. چلیں جزاک اللہ جی. یہ سبا فعل امر سے ہے. ٹھیک ہے، سبا فعل امر سے ہے. سبحان اللہ سے اس کو یاد رکھ سکتے، اس بات کا نام کہ تمام عیوب سے اللہ پاک ہے. جی آگے آ رہا ہے جی بی حمدی. کتنے ٹکڑے ہیں اس کے؟ دو دو ٹکڑے ہوں گے، کون بی کون اور سے؟ ہم. بی اور ہم. حمد. دو بی ٹکڑے کا ہیں مطلب بے کیا ہے؟ اور ہم. بی کا مطلب کیا ہے؟ ساتھ حمد ساتھ کا مطلب کیا ہے؟ تعریف. تعریف سے تعریف. تعریف بی کا مطلب ساتھ، حمد کا مطلب کیا ہے جی؟ تعریف. ٹھیک ہے. حمد کیا ہوتی ہے؟ خوبیوں کا بیان کرنا. تسبیح کیا ہوتی ہے؟ نقائص کی کمی. بالکل نقائص کی کمی، دونوں میں یہ ڈفرینس ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہ تھوڑا سا بتا دیں مجھے کہ یہ جو حمد ہے یہ والا ہے، اس کا کوئی ٹیبل کسی کو پتا ہے؟ سمیع کے ٹیبل میں سمیع حمد. کے کافی صحت مند ورڈ ہے ٹھیک ہو گیا. اور سمیع حمد یہ کیا ہے؟ مصدر ہے. کوئی 6 چابیاں کر دے گا اس کی. حمدہ، یحمدو، یحمدو، احمد، حامدن، محمودن، حمدن، حمد. حمدن. ہم نے یہ سورہ فاتحہ کے اندر اس کو تھورلی پڑھ کے آ چکے ہیں. ٹھیک ہے. آگے آ رہا ہے جی رب. رب، ربی کا، تیرا رب. کا اس میں ضمیر لگی ہے. ذرے ذرے پل کی پرورش کرنے والا، پل پل کی پرورش کرنے والا اپنے رب کی. جی ذرا ہم نے اس کو پڑھ چکے ہیں. یہ رب ہے کیا؟ اسم فعل عرب میں سے کیا ہے؟ اسم ہے، مصدر ہے، روٹ لیٹر کیا ہے؟ را بابا. را بابا. بابا. ٹھیک ہو گیا جی. باب کون سا ہے اس کا؟ ناصارہ ہے. یکساں حروف والوں میں سے کوئی 6 چابیاں کر دے گا اس کا. 6 چابیاں کوئی کر دے گا. ربا یا ربو، ربن، رعبن، مربوبن اور ربن، یہ جو نظر آ رہا ہے. جی اس کے میں نے ٹکڑے پوچھنے تھے، تھوڑی جلدی. چلیں واو کا مطلب اور. وا استغفر ہو، QC3 کا لیول کا سوال. جی استغفر یہ کیا ہے؟ اسم فعل عرب میں سے. امر. بالکل فعل ٹھیک ہے. امر. امر کو امر اور باب استفعال. استفعال ہے. استفال، باب بالکل ٹھیک. استفال. چلیں 6 چابیاں کر دیں. ماضی کی کیا ہوگی استغفر، یستغفر، سسٹر؟ استغفرہ. استغفرہ. استغفر، یستغفر، استغفر، مستغفر، مستغفر، استغفار. استغفار. ٹھیک ہو گیا. یہ بیسک ٹیبل اس کا کوئی بتا سکتا ہے کیا ہے بیسک ٹیبل؟ غفر یغفر. بالکل باب درابہ سے ہے.
गफरा यगफिरु इगफिर गाफिरुन मगफूरुन गुफरान या गुफरुन। ठीक है, चलें, जजाकल्लाह जी। इस्तिगफार, मगफरत, गफूर और उस सब इसको याद कर सकते हैं। अल्लाह ताला तमाम अयूब से पाक, इसमें कोई नक्स नहीं है, कोई कमी नहीं है, इसको किसी की मदद की जरूरत नहीं है और किसी के दबाव में नहीं है, इसका बेटा नहीं है वरना किसी को, वो अकेला है ज़ात में, सिफात में, हकूक में, इख्तियारात में। अल्लाह के लिए सारी तारीफें, वो गफ्फार हैं, वो सित्तार है, वो रहमान है, वो रहीम है, अलीम, खबीर, आदल, समी, कबीर, खालिक, जमील वगैरह सारी की सारी खूबियां अल्लाह के अंदर मौजूद हैं। 99 नाम, हर सिफ्त बेहतरीन सिफ्त, काबिल तारीफ है। अगर अल्लाह ताला से शिकायत सुबहान अल्लाह की नफी हो तो सच्ची तारीफ, शुक्र, हमद हो ही नहीं सकती। हमारी तस्बीह और हमारी हमद दोनों नाकिस, इस पर इस्तिगफार। जब कोई नए काम की तौफीक मिले तो तस्बीह, हमद और इस्तिगफार करें। तसव्वुर, एहसास और दुआ के साथ हम प्रैक्टिस करेंगे। जी मिस नदीम। फसब्बी, पास पाकी बयान कीजिए, भी हमदी, तारीफ के साथ, रब्बी का, अपने रब की, वस्तगफिर और बख्शिश तलब कीजिए उससे। जज़ाकल्लाह जी। आखिरी आया था इन्नहु काना तव्वाबा। जी, इन्ना हमने टेबल किया हुआ है ना, इन्नहु, इन्नहुम, इन्नका, इन्नी, इन्नकुम, इन्नना। ठीक है, इन्नहु है ये वाला, ठीक है, बेशक वो। इन्ना का मतलब पता है ना आपको, बेशक। जी, काना का मतलब यहाँ पे है, लेकिन अल्लाह ताला के लिए है होता है, वैसे इसका मीनिंग क्या है, असली मीनिंग था। कोई रूट लेटर बता देगा इसके जल्दी से? QC2 का है ये। नून, काफ तरह वाव के नून। काफ वाव नून, बिल्कुल ठीक है। 6 को चाबियां कर देगा। अब कौन सा बाब है? बाब नसरा नसरा। का बाब है। नासरा काना जी। काना यकून काइनुन, कौनुन, काइनुन, दैट कौनुन। ठीक हो गया। चलें, इसकी 6 चाबियां मैं कर देता हूँ, म्यूट कीजिएगा जी। काना यकूनु, कुन, कायनुन, डैश और कौनुन। ये बेसिकली काना कहाँ का, कौन सा है ये इसम फेल अरब में से? फेल नाकिस है। नाकिस है, माजी है। ठीक है, माजी, और इसको हम क्या कहते हैं, फेल नाकिस भी कहते हैं। जी, तवाबा सिर्फ अल्लाह ताला के लिए है आता है, बाकी वरना तो इसका मीनिंग्स क्या है, बेसिकली था। तवाबन, ताइब पलटने वाला, ताइबुन पलटने वाला, तवाबुन बार बार पलटने वाला, यानी कि अल्लाह ताला की तरफ हम पलटते हैं और बंदा किसकी तरफ, अल्लाह की तरफ पलटता है। जी, कोई रूट लेटर इसके बता दे। ताबाउबा, बा। QC2 का है, QC1 वाले ने परेशान ताव हो। जी, और इसका क्या है, नसरा से 6 चाबियां कर दे। ताबा यतीबु ताइबुन, ठीक हो गया। ये तवाबुन, तवाबून, तवाबन, तवाबीन, ये इसकी जमा है। ठीक है जी। इसके शरह को देखते, अजीमुल शान खुशखबरी हम गुनाहगारों के लिए, कभी भी हरगिज मायूस नहीं होना, सच्ची तौबा कीजिए, यानी गुनाहों का इतराफ, इस पर शर्मिंदगी दोबारा ना करने का पक्का इरादा, यकीन, कबूलियत, फौरी तौबा करना। अगर कोई गलती हो जाए, कोई मसला हो जाए, फौरन तौबा कीजिए और कहे कि मैं लाखों को खाना खिलाता हूं, मैं भूखा रहता हूं, तो मसाल इसके कि फौरन हमने करना। तसव्वुर, एहसास और दुआ के साथ प्रैक्टिस करेंगे। जी सिस्टर ताहिरा यास्मीन। जी डॉक्टर समीन, आप कर दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नहु, बेशक वो, काना है, तव्वाबा, बड़ा तौबा कबूल करने वाला। ठीक है जी, खुलासा क्या है जी, इस सूरत में हम 4 बातें सीखते हैं। कामयाबी, फतह अल्लाह की मदद से है। कामयाबी का मतलब लोगों का इस्लाम में दाखिल होना है। जब कामयाबी हासिल हो जाए तो अल्लाह की तस्बीह, हम्द और इस्तिगफार करना है। अल्लाह ताला की जात बार बार माफ करने वाली है। याद रखिएगा, कामयाबी या बंदा खुश होता है तो हम क्या करते हैं, अल्लाह की तारीफ नहीं करते। जब हम फंसते हैं, किसी जगह मसले मसाइल होते हैं, तब अल्लाह को याद करते हैं हमेशा। जब आप किसी जगह पे मसले मसाइल में आ जाएं तो ज़रूर इसको, अल्लाह को याद रखिएगा। यहाँ तक हमारी क्लास फिनिश होती है। अभी दुआ के लिए हमारे साथ सिस्टर हैं, सिस्टर मुसर्रत। मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा, आप लोग ज़रा काइंडली, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि दौराने दुआ के एटलीस्ट आप खामोश रहिएगा, खामोशी से दुआ को सुनिएगा। ये सिस्टर बताती हैं आपकी पहले तो कहाँ से हैं, और आपके लिए स्पेशल अल्हम्दुलिल्लाह ये दुआ करने के लिए आई हुई हैं। तो ओवर टू सिस्टर मुसर्रत। अस्सलाम वालेकुम सिस्टर। जी वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं इस टाइम न्यूयॉर्क से बोल रही हूँ, वेस्ट में मंडी बाउद्दीन सी हूँ, पाकिस्तान से। चलें, जज़ाकल्लाह सिस्टर। जी मैं दुआ करवाती हूँ आपको, आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। माशाल्लाह बहुत अच्छी आपकी क्लास चल रही है। सबको अल्लाह ताला अपनी हिफाजत में रखे और कामयाबियां कामयाबियां नसीब फरमाए आप सबको।
جی بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمین. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ وزنۃ عرشہ ورضا نفسہ ومداد کلماتہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا اللهم يا ربنا واعف عنا واغفر لنا اللهم يا ربنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب إليك اللهم يا ربنا نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله تعالى على النبي الأمي محمد وآله اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم آمين اللهم ربنا آمين ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا اللهم يا ربنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا
فانصرنا على القوم الكافرين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم يا ربنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا مقلب القلوب وثبت قلبي على دينك يا مقلب القلوب وثبت قلبي على دينك ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم زين أخلاقنا بالقرآن اللهم نور قلوبنا بالقرآن اللهم أدخلنا في الجنة بالقرآن اللهم نجنا من النار بالقرآن اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار ربي ابن لي عندك بيتا في الجنة ربي ابن لي عندك بيتا في الجنة ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير ربنا أتمم لنا نورنا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آمنا ربنا آمنا ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين يا مقلب القلوب وثبت قلبي على دينك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا تبارك وتعالى يا ذا الجلال والإكرام या रब्बुल आलमीन तू ही हमारा मालिक है तू ही हमारा खालिक है तू ही हमारा कारसाज है या अल्लाह हम तेरे बंदे हैं तेरी रहमत की उम्मीद रखने वाले हैं या अल्लाह तो हम सबके सगीरा कबीरा गुनाह को माफ फरमा दे या रब्बुल आलमीन इस मजलिस में जितने लोग बैठे हुए हैं या अल्लाह सब तेरी रजा हासिल करने के लिए बैठे हैं या अल्लाह सबके तमाम सगीरा कबीरा गुनाह को माफ फरमा दे या अल्लाह तो हम सब से दोनों जहानों में खुद राजी हो जा या अल्लाह तो हम सबको नेक अमल की तौफीक अता फरमा दे या रब्बुल आलमीन इस महफिल में जितने लोग बैठे हैं या अल्लाह सबको दीन और दुनिया के इल्म हासिल करने का शौक लगन तड़प अता फरमा दे और सब जो कोशिश कर रहे हैं या अल्लाह सबकी कोशिश को कबूल और मकबूल फरमा ले या अल्लाह इस क्लास में जो उस्ताद काम कर रहे हैं जो मेरी माएँ बहनें बच्चे दीन का इल्म हासिल कर रहे हैं या अल्लाह सबको शर सदर अता फरमा दे सबकी कोशिश मेहनत को अपने रसूल में कबूल और मकबूल फरमा दे या अल्लाह उनको मजीद हिम्मत और तौफीक अता फरमा दे कुरान और सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारने की कुरान को सीखने की सिखाने की और इसको दूसरों को तक पहुंचाने की तौफीक अता फरमा दे या अल्लाह इस क्लास में छोटे छोटे मासूम बच्चे हैं या अल्लाह इनको शर सदर अता फरमा दे और इनको नेक अमल की तौफीक अता फरमा दे या अल्लाह इनको कामयाबियां कामरानियां नसीब फरमा दे और इनको दुनिया और रुकबा के इम्तहान में कामयाबियां कामरानियां नसीब फरमा दे या अल्लाह जो मेरी इतनी बहनें इस क्लास में मौजूद हैं या अल्लाह इनको अपने दीन पे हमेशा जाल कुरान के साथ जोड़े रखना या अल्लाह इनको कामयाबियां कामरानियां नसीब फरमाना और इनको जो वो सीख रहे हैं कुरान की तालीम इनको कुरान और सुन्नत मुताबिक जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा दे
اور جب ہم سیکھ لیں تو یا اللہ اس کو دوسروں تک پہنچانا ہمارا فرض ہے. یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے دین کی تعلیم دی ہے، یا اللہ اس کو دوسروں تک پہنچانے والا بنا دے. یا اللہ ہر کام اپنے رضا کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ تو ہم سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ یہ رحمت و برکتوں والا مہینہ ہمارے پاس آیا ہے، یا اللہ اس کے ایک ایک لمحے کو ہمارے لیے قیمتی بنا دے. یا اللہ ہم جو بھی کچھ ٹوٹا پھوٹا عمل کر رہے ہیں، قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں، تسبیح کر رہے ہیں، ذکر اذکار کر رہے ہیں، درود شریف پڑھ رہے ہیں، یا اللہ جو بھی کوشش کرتے ہیں یا اللہ تو اس کو قبول و مقبول فرما لے. جو اچھی کوشش کرے اس کو قبول فرما لے، جو غلطی ہو جائے یا اللہ تم سب کو معاف فرما دے. یا اللہ ہم گناہ گار ہیں، خطا کار ہیں، اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں. یا اللہ تم سب سے جو بھی کوئی غلطیاں ہو گئی ہیں، یا اللہ غلطی سے کوئی غلط کام ہوا ہے، یا اللہ یہ بھولے سے ہو گیا، یہ جان بوجھ کے ہم نے کی ہے، یا اللہ ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہ کو معاف فرما دے. یا اللہ تو ہم سب کو ایک دوسرے کے ساتھ اپنے رضا کے لیے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ ہمارے دلوں کو نرم کر دے، ہمارے دلوں کو ستھرا کر دے. یا اللہ قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ ہمیں قرآن کا حدیث کا علم سیکھنے کی اور اس کو پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ تم سب کو اپنے والدین کے لیے اچھا صدقہ جاریہ بنانا. یا اللہ میں اپنے اساتذوں کے لیے، اپنے والدین کے لیے اچھا صدقہ جاریہ بنانا. یا اللہ ہماری اولادوں کو ہمارے لیے اچھا صدقہ جاریہ بنانا. یا اللہ تو ہم سب کو قرآن کا علم سیکھنے والا اور سکھانے والا بنا دے اور اس کو دوسروں تک پہنچانے والا بنا دے. یا اللہ تمام بیماروں کو شفائے عاجلہ دائمہ مستملہ عطا فرما دے. یا اللہ تمام بے اولادوں کو اولاد نرینہ عطا فرما دے. یا اللہ جن کو دی ان کو اولادوں کو نیک کرنا. یا اللہ تم سب کے بچوں کو قرآن و سنت مطابق عمل کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ سب کو بچوں کو اپنی حفاظت میں رکھنا، سب کو دین کے ساتھ جوڑ دے. یا اللہ تم سب کو شیطان کے شر سے بچانا، انسانوں کے شر سے بچانا. یا اللہ ہمیں اپنے نفس کے شر سے محفوظ رکھنا. یا اللہ تم سب کے بچوں کو نیک ہدایت عطا فرما دے. یا اللہ سب کے بچوں کو یا اللہ قرآن و سنت مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ یہ معاشرہ یا اللہ بہت خرابیاں اس میں پیدا ہو رہی ہیں، یا اللہ تم سب کو ستھرا کر دے، ہم سب کو دین کی سمجھ عطا فرما دے، قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ ہمارے ملک پاکستان کے حالات ٹھیک کر دے. یا اللہ ہم سب کو ایمان اور ایمان کے سمتی عطا فرما دے. یا اللہ تو ہم سے سب دونوں جہنم میں خود راضی ہو جا. یا اللہ ہر قدم اپنے حکم کے مطابق اپنے رضا کے مطابق اٹھانے کی توفیق عطا فرما دے. امین. یا اللہ ہم سے وہ عمل کروا لے جو تیرے حکم کے مطابق ہو. یا اللہ ہمیں ہر قدم اپنے رضا کے مطابق اٹھانے کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ تم سب کو ایمان اور ایمان کے سمتی عطا فرمانا. یا اللہ تو ہم سب کو مرد کلمہ شہادت نصیب فرمانا. یا اللہ ایمان کی حالت میں اس دنیا میں رکھنا اور ایمان کی حالت میں دنیا سے اٹھا لینا. یا اللہ تب دنیا سے اٹھانا جب تو ہم سے راضی ہو جائے. یا اللہ تو ہم سب کو مرد کلمہ شہادت نصیب فرمانا. یا اللہ منکر نکیر کے سوالوں کا صحیح سے جواب دینا نصیب فرمانا. یا اللہ تو ہم سب کو گشادہ روشن قبر عطا فرمانا. یا اللہ ہمیں قرآن کی سفارش قبول فرمانا. یا اللہ ہمیں سورۃ ملک کی سفارش قبول فرمانا. یا اللہ تو ہم سب کو گشادہ روشن قبر عطا فرمانا. یا اللہ ہمارے قبر کے حساب آسان فرمانا. یا اللہ ہمارے قبر کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دینا. یا اللہ تو ہم سے راضی ہو جا. یا اللہ پلسا سے گزرنا آسان فرمانا. یا اللہ آنکھ جبنے کی دیر سے پہلے یا اللہ پلسا سے پار کر دینا. یا اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جن سے تو محبت کرتا ہے، جن سے تو راضی ہو گیا ہے. یا اللہ تو ہمیں نیک لوگوں میں شامل فرما لے. یا اللہ دنیا میں نیک لوگوں کے سنگ نصیب فرمانا. یا اللہ آخر بھی ایمان والوں کے ساتھ اٹھانا. یا اللہ ایمان کی طاقت نصیب فرما دے. یا اللہ ہمیں قیامت والے دن یا اللہ اپنی رحمت کے سائے تلے جگہ دینا جس سے کوئی سایہ نہیں ہوگا سوائے تیری رحمت کے. یا اللہ ہمیں اپنے پیارے نبی کی شفاعت نصیب فرمانا. یا اللہ اپنے نبی کے ہاتھوں خوش کوثر پینا نصیب فرمانا. یا اللہ ہمیں امت محمدیہ میں اٹھانا.
یا اللہ ہمیں امت محمدیہ میں اٹھانا، یا اللہ اپنے نبی کی شفاعت نصیب فرمانا، یا اللہ تم سے راضی ہو جا، یا اللہ تم سے راضی ہو جا، یا اللہ یہ رمضان کی تھوڑی سی گھڑیاں پیچھے رہ گئی ہے، یا اللہ اس کے ایک ایک لمحے کو ہمارے لیے قیمتی بنا دے، یا اللہ تمہیں دین کی سمجھ عطا فرما دے، یا اللہ میں کوشش لگن سے کام کرنے کی توفیق عطا فرما دے، یا اللہ تو خود ہمارا رہنما بن جا، ہمیں ساتھ مستقیم کے سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما دے، یا اللہ ہمیں پگڈنڈیوں میں چلنے سے بچانا، یا اللہ تمہیں کمروں سے پکڑ کے ساتھ مستقیم کے سیدھے راستے پر چلا دے، یا اللہ تم سب کو دین کے ساتھ جوڑے رکھنا، یا اللہ ہمیں قرآن سنت مطابق زندگیاں گزارنے کی توفیق دے دے، یا اللہ ہمت عطا فرما دے، یا اللہ دین کی سمجھ عطا فرما دے، یا اللہ عمل کی توفیق عطا فرما دے، یا اللہ عمل کی توفیق عطا فرما دے، یا اللہ ہم جو بھی کوئی ٹوٹا پھوٹا عمل کرتے ہیں یا اللہ تو اپنے سے مقبول میں فرما لے، یا اللہ تمہارے گناہ کو معاف فرما دے، یا اللہ تمہارے گناہ کو معاف فرما کر کو نیکی میں بدلنے پر تو قادر ہے، یا اللہ ہمارے نیکیوں کو بڑھا دے، یا اللہ تمہارے نیکیوں کو 70 گنا بڑھانے پر تو قادر ہے، یا اللہ ہمارے مال کو نیکیوں سے بھر دے، گناہوں سے پاکیزہ فرما دے، یا اللہ ہمارے عمل اس قابل بنا کے تیرے حضور میں قبول و مقبول ہو جائے، یا اللہ ہماری عبادت ایسی ہو جائے کہ تیرے حضور میں قبول ہو جائے، تجھے پسند آ جائے، یا اللہ ہمیں شوق لگن تڑپ سے یا اللہ نیک عمل کی توفیق عطا فرما دے، یا اللہ ہمارے دل میں جو جو گھٹنے ہیں ان کو تو دور فرما دے، ہماری سب نیک خواہشات یا اللہ تو پوری فرما دے، ہمیں ہر عمل نیک عمل کی توفیق دے دے، یا اللہ اس محفل میں جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جتنے کام کر رہے ہیں یا اللہ سب کی کوشش لگن یا اللہ اپنے حضور میں قبول مقبول فرما دے، یا اللہ ہمیں مزید نیک عمل کی توفیق عطا فرما دے، یا اللہ ان بچوں کو کامیابیاں کامرانیاں نصیب فرما دے، یا اللہ ان کو اپنے والدین کا اچھا صدقہ جاریہ بنانا، یا اللہ تم سب کو اپنے اساتذہ کے لیے اپنے والدین کے اچھا صدقہ جاریہ بنانا، یا اللہ ہماری فیملی میں جتنے لوگ دنیا سے چلے گئے یا اللہ سب سے راضی ہو جا، یا اللہ ان کی صحابہ آسان فرما دے، یا اللہ ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دے، یا اللہ ہمارے استاد جو دنیا سے رخصت ہو گئے یا اللہ ان کو جنت کے بالا خانوں میں جگہ عطا فرما دے، یا اللہ ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دے، یا اللہ ان سے تو خود راضی ہو جا، یا اللہ تو ہم سب کو نام مالدائی ہاتھ میں لینا نصیب فرما دے، یا اللہ ان لوگوں میں شامل فرما لے جیسے تو راضی ہو گیا ہے، یا اللہ دنیا اور رقبہ کی کامیابیاں کامرانیاں نصیب فرما دے، یا اللہ ہم سے جو جو غلطیاں ہو گئی ہیں یا اللہ تو معاف فرمانے والا ہے، تو اپنے فضل و رحم کی بارش فرما دے، تو ہم سے راضی ہو جا، یا اللہ تم سب سے راضی ہو جا، یا اللہ نماز پنجگانہ کا پابند بنا دے، یا اللہ قرآن مجید کو صحیح تجوید کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے، یا اللہ قرآن مجید کو ہماری زبانوں کی سواری بنا دے، یا اللہ ہمیں بہت خوبصورت آوازوں کے ساتھ قرآن کو پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے، یا اللہ تمام بیماروں کو شفائے عاجلہ دائمہ مستعمل عطا فرما دے، یا اللہ جو لوگ سفر میں نکلے ہوئے یا اللہ ان کو خیر وفیت کے ساتھ اپنے منزل مقصود تک پہنچانا، یا اللہ جو ماؤں کے بچے اپنے گھر سے رزق کی تلاش کے لیے نکلے ہوئے ہیں یا اللہ ان کو خیر و خوبیوں کے ساتھ اپنی ماؤں کے پاس اپنی فیملی کے پاس لے کے جانا، یا اللہ میں کشادہ برکت والا حلال رزق عطا فرما دے، یا اللہ ہمارے ٹائم میں برکت ڈال دے، ہمارے رزق میں برکت ڈال دے، یا اللہ مال میں برکت ڈال دے، یا اللہ ہمیں رزق اللہ رزق عطا فرمانا، یا اللہ حرام کے لقمے سے بچانا، یا اللہ حرام کے لقمے سے بچانا، یا اللہ میں ان لوگوں میں شامل فرما لے جن کو تو پسند فرماتا ہے جن سے تو راضی ہو گیا ہے، یا اللہ دین کی صحیح سمجھ بوجھ عطا فرما دے، ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، یا اللہ تو بن مانگے دینے والا ہے، یا اللہ جو مانگے وہ بھی عطا فرما دے، جو نہیں مانگا یا اللہ وہ بھی عطا فرما دے، یا اللہ تمام بیماروں کو شفائے عاجلہ تامہ مستعمل عطا فرما دے، یا رب العالمین اس مجلس میں جتنے لوگ ہیں ان کے جو جو نیک خواہشات ہیں یا اللہ تو پوری فرما دے اور ان کو کامیابیاں کامرانی نصیب فرما دے، یا اللہ تم سب کو اپنے والدین کے اچھا صدقہ جاریہ بنانا، یا اللہ ہمیں ایک دوسرے کے حقوق کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرما دے، یا اللہ اپنے ہمسائے کے حقوق کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرما دے، ہم سب کے دلوں کو ایک دوسرے کے لیے یا اللہ ایک دوسرے کی مدد کرنے والا بنا دے، یا
یا اللہ خیر بانٹنے والا بنانا، یا اللہ دوسروں کے لیے سنگ پیدا فرمانا بنانا، یا اللہ تکلیف کا باعث نہ بنانا، یا اللہ ہمیں ایک دوسرے کے کام آنے والا بنا دے، ایک دوسرے کے دکھ سکھ میں شریک ہونے والا بنا دے، ایک دوسرے کے لیے مخلص بنا دے، یا اللہ ہمارے دلوں کو نرم اور ستھرا بنا دے، یا اللہ تو خود ہماری مدد فرما دے، یا اللہ اس مجلس میں جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ان کے دل میں جو جو نیک خواہشات ہے یا اللہ ان کو پورا فرما دے، یا اللہ ان کو پورا فرما دے، یا اللہ سب سے راضی ہو جا۔ یہ رحمت و برکتوں والا مہینہ ہمارے پاس آیا ہے، تو نے ہمیں اس میں داخل کی ہے، اس کے ایک ایک لمحے کو ہمارے لیے قیمتی بنا دے، یا اللہ یہ تاخیراتیں ہمارے پاس سے جا رہی ہیں، یا اللہ ان کی برکات تم سب پہ نازل فرما دے، یا اللہ کے تاخیراتوں کی برکات تم سب پہ نازل فرما دے، یا اللہ تو راضی ہو جا اور اپنے رضا والے کام کرنے کی توفیق عطا فرما دے، آمین۔ ربنا آمنا فاکتبنا مع الشاہدین، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، ربنا آمنا فاکتبنا مع الشاہدین، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحابه وأهل بيته أجمعين، آمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك نستغفرك ونتوب إليك، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، جزاكم الله خيرا أحسن الجزاء في الدارين، آمين برحمتك يا أرحم الراحمين۔ جزاک اللہ سسٹر، بہت شکریہ سسٹر، آپ نے اپنے قیمتی ٹائم میں سے ٹائم نکالا، ہمارے ٹائم فریم بھی بہت پیچھے ہے آپ لوگ، تو آپ کے پاس فجر کا ٹائم ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے، اللہ ہی آپ کو جو آمین آمین آمین۔ بہت شکریہ سسٹر، جزاک اللہ جی۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جزاکم اللہ خیرا احسن الجزاء فی الدارین۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام وعلیکم علیکم۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ بہن میرے علاقے کی نکلی ہے، میں دیدن سے تعلق رکھتی ہوں، یہ منڈی باولدین سے ہیں، بہت اچھی دعا کروائی ہے انہوں نے، اللہ تعالیٰ ہمارے سب کے حق میں یہ قبول فرما لیں، اور آمین سر کا بھی آمین بہت شکریہ سر کا بھی جنہوں نے یہ دعا کا اہتمام کروایا، اللہ تعالیٰ ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے، بہت شکریہ۔ آمین آمین۔ جی جی سب کا شکریہ جنہوں نے مجھے ٹائم دیا، اللہ تعالیٰ سب کے حق میں اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ سب کے لیے ثانیہ فرمائے، اللہ تعالیٰ سب کے لیے رمضان کے لمحے ہمارے لیے قیمتی بنا دے، آمین آمین ثم آمین۔ آمین آمین۔ جزاک اللہ سسٹر، بہت شکریہ جی، اللہ تعالیٰ آپ کو جی جزائے جی خیر دے، ون سیکنڈ۔ آمین جی ایک تو اوکے یہ جی، ہے کہ اللہ حافظ، اللہ السلام حافظ، علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اچھا یہ اب دو کیو سیز ہمارے سٹارٹ ہو رہے ہیں، کیو سی ون اور کیو سی ٹو، کیو سی ون اور کیو سی ٹو۔ کیو سی ون انشاءاللہ دونوں 30 سپٹمبر کو ہوں گے، ایک تھوڑا سا ٹائم 7 بجے ہے اور ایک کا ٹائم رات کو 9 بجے ہے، یہ ہمارا کیو سی ٹو ہے اور یہ ہمارا کیو سی ون ہے۔ اس کے لیے اگر آپ کسی کو ایڈ کروانا چاہ رہے ہیں تو جو لوگ ایڈ ہیں تو وہ دوسروں کو ایڈ کر سکتے ہیں، یہ ہمارا رجسٹریشن کا نمبر ہے، تو آپ یہاں پہ رجسٹریشن کروا سکتے ہیں۔ ابھی اگر آپ لوگ کوئی کمنٹس کرنا چاہ رہے ہیں اس کورس کے بارے میں تو ہینڈ ریز کیجئے اور باری باری آپ اپنے کمنٹس کر دیجئے۔ یہاں سب سے پہلے میں ڈاکٹر عفت آرا صاحبہ کو لینا چاہوں گا، ہماری ٹیچر ہیں، استاد ہیں جی ڈاکٹر صاحبہ، باقی لوگ ہینڈ السلام ریز کرتے علیکم رہیں پھر ایک ایک ورحمۃ کو لے اللہ لیتے ہیں۔ وبرکاتہ سر، ماشاءاللہ ماشاءاللہ الحمدللہ، بہت اچھا آپ نے کورس ڈیزائن کیا، اس کو QC1 پلس کے نام سے اور
صرف چند دنوں میں نہ صرف کہ QC1 ریوائز کرایا بلکہ اگلے لیولز 2-3 کے لیولز پہ بھی آپ نے ساری جو ہیں وہ چیزیں ریوائز کرا دی ہیں، اور بڑا ہی اچھا موقع تھا کہ اس طرح سے سیکھنے کا. مجھے تو خود بہت اچھا لگا ساتھ آپ کے ریوائز کر کہ میں پڑھاتی ہوں تو میں مزید کوئی اچھی باتیں سیکھوں گی تو انشاءاللہ دوسروں کو بھی سکھاؤں گی. پہلے بھی آپ کی وجہ سے ہی ہم آج جو کچھ ہیں، سر کاشف اور آپ کی وجہ سے ہی ہیں، کیونکہ انہوں نے ہمیشہ نہ صرف کہ کہا کہ آپ نے سیکھنا، آپ نے سکھانا بھی ہے، پھر کیسے سکھانا ہے یہ آپ نے ہمیں سکھایا، ریویژنس کرانی، ہر چیز کرنی. ابھی بھی کوئی مسئلہ ہوتا ہے ہم آپ سے رابطہ کرتے ہیں تو آپ ہمیشہ ہمارے لیے اویلیبل ہوتے ہیں. تو اسے جب آپ کے کورس کا سنا میں نے کہا یہ تو انشاءاللہ ٹائم نکال کے ضرور اٹینڈ کرنا ہے. تو مجھے تو بہت اچھا لگا اور یقیناً سبھی پارٹیسپینٹس کو اس سے بہت بہت فائدہ ہوا ہوگا. ابھی بعد میں بھی ہم جب ضرورت پڑے انشاءاللہ ویڈیو سے پھر بھی اپنا ریوائز کرتے رہیں گے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، ہمت دے، اور اسی طرح سے آپ مزید جو ہے سکھاتے رہیں، اور ہم سب کو بھی توفیق دے کہ جو ہم نے سیکھا ہے وہ آگے ہم سکھاتے رہیں، اور ہمارے اسٹوڈنٹس کو بھی توفیق دے کہ وہ بھی آگے پڑھانا شروع کریں. اب جو ورک شاپ آ رہی ہے کوشش کریں اسٹوڈنٹس کو کہ اس میں آپ ٹریننگ کے لیے جائیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ جیسے ہم لوگوں نے بھی ایسے ہی سٹارٹ کیا تھا تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ بھی اسی طرح پڑھا سکتے ہیں، کوئی مشکل بات نہیں ہے. تو میری دعا یہ ہے کہ آپ لوگوں کو اللہ تعالیٰ توفیق بھی دے اور آپ کو اپنے ٹیچرز کا، آپ کے ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے. سر بہت شکریہ. اللہ جزاک اللہ ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ آپ کا بھی، بہت شکریہ، سب کا بہت شکریہ. جی باقی لوگ کمنٹس میں اگر آنا چاہ رہے ہیں تو ہینڈ ریز کریں. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں سسٹر رخسانہ. جی میری بہن سسٹر رخسانہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے بڑی وعلیکم. اچھی بات اس کورس کی یہ تھی کہ رمضان المبارک کے مبارک مہینے میں اس وقت میں ہم عموماً کام شام کر رہے ہوتے ہیں اور ہمارا فوکس نہیں ہوتا کہ ہم قرآن پڑھ لیں یا کچھ ایسا. کم از کم اتنے سارے لوگ قرآن سے جڑ جاتے تھے اور اس کے معنی اور مفہوم سے جڑ جاتے تھے، اور اس کو تصور اور احساس کے ساتھ جب آپ کہتے ہیں نا کہ تصور اور احساس کے ساتھ اس کو دہرا لیں تو وہ لمحہ اتنا خوبصورت ہوتا ہے. میں اپنی فیلنگز یہ بیان کر رہی ہوں کہ اس تصور اور اس احساس کو اگر ہم نے جیسے پڑھا ہوا ہوتا ہے کہ ہم دوبارہ دماغ میں لاتے ہیں یا سوچتے ہیں یا اس نزول آیات کا سوچتے ہیں تو ایک بڑی خوبصورت چین بن جاتی ہے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ اس کورس کے ذریعے ہم اس مبارک مہینے میں اتنے سارے لوگوں سے جڑے، اور امریکہ میں بیٹھی ہوئی سسٹر نے دعا کروائی، اور شکر الحمدللہ. آئندہ بھی کبھی اگر دعا کی ضرورت پڑے تو دعا کے لیے میں بھی حاضر ہوں، کیونکہ میں اسکول میں ماشاءاللہ 14-15 سال کرواتی رہی. اللہ کا بڑا کرم ہے. بہت مزہ آیا، بہت اچھا لگا. گو کہ میں نے QC1 2 دفعہ پہلے کر چکی ہوں، لیکن اس کو کر کے یہ ہے کہ ایک تو تھوڑا برڈن نہیں تھا کہ ہم نے ہوم ورک کرنا ہے، ہم نے پیپر دینا ہے، یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے، یہ چیزیں نہیں تھی. ان سے آزاد ہو کے مبارک لمحوں میں جو ہم جڑے ہیں سب ایک دوسرے کے ساتھ، ایک دوسرے کو سنا، ایک دوسرے کو کی بات کو فالو کیا اور اپنے استاد محترم سے دوبارہ سیکھا. ہم جتنا بھی آگے چلے جائیں، جتنا بھی پڑھ لیں گے، جو استاد ہے وہ استاد رہتا ہے. اس ساری کوششوں کا سہرا آپ کے سر ہے، مجھے یہاں تک لانے والے، اتنے سارے لوگوں کو لانے والے. اللہ تعالیٰ نے پتہ نہیں کس سے کب کیا کام لینا ہے، اور ماں باپ کی ہماری تربیت تھی کہ ہم ان کے لیے صدقہ جاریہ بنے اور بنے رہیں گے. اللہ کا بہت احسان ہے. میں اللہ کی شکر گزار ہوں، میں آپ کی شکر گزار ہوں کہ آپ مجھے اس لائن میں لائے، اور دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ جیسے آپ سے کام لے رہا ہے، ہم سے جتنی زندگی ہے اس سے اچھے کام لے لے. اور سب سے بڑی بات میں ان بچوں کے لیے دعا گو ہوں جو اس وقت یہاں بیٹھے ہیں، ٹین ایجر بچے ہیں، چھوٹے بچے ہیں، کہ یا اللہ تیرا شکر ہے میری آنے والی نسلیں تیرے دین سے جڑی ہوئی ہیں. ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی. انشاءاللہ میں مایوس نہیں ہوں. کبھی کبھی مایوس بھی ہو جاتا ہے، جو حالات ہیں، جو نیٹ ہیں، جو فتنہ ہے، لیکن اگر اس دور سے نکل کر یہ بچے یہاں بیٹھے ہیں نا تو اس پہ جتنا شکر ادا کریں ہم کم ہے، جتنا شکر ادا کریں کم ہے. اللہ تعالیٰ ان بچوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنائے اور دین کے کاموں میں بڑھنے چڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اللہ تعالیٰ میرے بھائی کو صحت دے، تندرستی دے اور قائم دائم رکھے، لمبی زندگی عطا فرمائے صحت و تندرستی والی. آمین ثم آمین. جزاک اللہ میری سسٹر، بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے، آپ سب کو جزا خیر دے.
बस आप भी आगे बढ़ें इसमें, आगे पढ़ाने वाले सिलसिले में स्टार्ट करें। अल्लाह ताला आपको तौफीक दे, हिम्मत दे जी। कोई और कमेंट्स करना चाह रहे हैं, कोई बात करना चाह रहे हैं तो कर सकते हैं। यहाँ पे हमारी सिस्टर हैं जी, सिस्टर अम्बरीन ताहिरा, ये भी हमारी टीचर हैं, कुरान टीचर हैं जी। सिस्टर अम्बरीन ताहिरा कराची से हैं जी हमारी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम कैसे अस्सलाम। हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह। सर, जिस तरह से वो अल्फाज नहीं है कि आपके लिए हैं, हमारे अल्फला मंजिल के लिए, हमारे उस्तादों के लिए जिन्होंने ये बेड़ा उठाया है, उनके लिए ना ही वो अल्फाज हैं, ना वो जज्बात हैं कि जिनसे बयान किया जाए। बस एक ये है कि एक ऐसा रास्ता दिखा दिया, एक ऐसी प्यास लगा दी है कि उसकी प्यास ख़त्म नहीं होती और तशनगी बढ़ती जाती है और तड़प बढ़ती जाती है। और उसके बावजूद जो है अल्लाह ताला का जो एक हम पर बहुत बड़ा एहसान है करोड़ों बार, कि हमें किस तरह से जो है वो अल्लाह ने अपने हमें इस काबिल समझ लिया कि हम जुड़ गए इस चीज़ से। एक कुरान का एक नया ख़ानदान, एक अहबाब, आप हालाँकि हमारा कोई ऐसा रिश्ता नहीं है सबसे, लेकिन यकीन करें कि जब हम कुरान दोस्त अहबाब से मिलते हैं जिनमें हमारे असतज़ा भी शामिल हैं, तो उस फीलिंग को बयान करना भी जो है ना मेरे पास लफ्ज़ों में नहीं है। अल्लाह सबको कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, फैलाने की तौफ़ीक दे और इससे जोड़ा रखे तमाम स्टूडेंट्स के लिए। और आपके लिए तो स्पेशली बड़ी दुआएँ निकलती हैं। हालाँकि बहुत सारे टीचर्स हैं मेरे जिनसे मैंने सीखा, पढ़ा, लेकिन जो कुछ आपसे सीखा वो मैं किसी और से नहीं सीख सकी। आपका अंदाज़, आपकी इन्वॉल्यूशन जो है ना वो बहुत बेहतरीन है माशाल्लाह, कि हर शागिर्द को अपने आप इन्वॉल्व करके रखते हैं। वो कहते हैं ना कि वो जो जान छुड़ाना भी चाहे क्लास से तो नहीं छुड़ा सकता। खुद ब खुद जो है वो दिल करता है कि आपकी आवाज़ सुनने के लिए, कि अब हमारा नाम लेंगे, अब हमें बुलाएँगे। अल्लाह आपको खूब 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 जज़ाए खैर अता फ़रमाए। आपको ऐसे ही जो है वो कोर्सेज़ करवाने की तौफ़ीक अता फ़रमाता रहे और हम आपसे जुड़े रहें और आपके शागिर्द को हमें सबको सदका जारिया बनाए आपके लिए। अल्लाह खूब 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 आसानी करे आपके लिए। अल्लाह दोनों जहाँ की दुनिया, दोनों जहाँ की तमाम आसाइशें, दुनिया आखिरत की भलाइयाँ पैदा कर दे, सदका जारिया बना दे, तीनों आखिरत की दुनिया में कामयाबियाँ अता फ़रमा दे आपकी फ़ैमिली को, आपके बच्चों को और हम जैसे तमाम शागिर्दों को। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया जी। डॉक्टर समीना शफकत जी, डॉक्टर साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। बहुत आपका शुक्रिया इतने बेहतरीन कोर्स कराने का। QC1 भी रिवाइज हो गया और QC2 भी रिवाइज हो गया। प्लीज़ अपनी कोशिश जारी रखें। और बहुत ही इंटरेक्टिव सेशन था और बहुत दुआएं हैं आपके लिए। मैं भी टीचर बनना चाहती हूँ, लेकिन फिलहाल मैं अपने आप को इतनी अहल नहीं समझ रही। मेरी इतने मैं समझती हूँ कि अभी मेरी इतनी ग्रिप अच्छी नहीं है कि मैं बन सकूँ। शायद नेक्स्ट ईयर मैं कोशिश करूँ। बस दुआएं हैं आप लोगों के लिए, और आप इसी तरह पढ़ाते रहें और हम इसी तरह पढ़ते रहें। चल शुक्रिया जी। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर नुज़रत शाहिद। जी सर, मैंने तो पूरी क्लास, आज भी मेरी लाइट चली गई थी तो क्लास नहीं ले सकी। दुआएं भी मैंने आधी सुनी। तो अब लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि लाइट आ गई तो मैंने दोबारा ज्वाइन किया। बहुत अच्छा पढ़ाया आपने और अल्लाह ताला आपको यूं ही तौफीक अता फरमाए और आपको अल्लाह ताला राहत सुकून ईमान वाली जिंदगी अता करे। अल्लाह ताला और आपके तमाम शागिर्दों को हम समेत अल्लाह ताला आपके लिए बेहतरीन सदका जारिया बना दे। और बस यूं ही आप पढ़ाते रहें ताकि हम कुछ सीखते रहें आपसे। चल, बहुत शुक्रिया सिस्टर, जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला आप सबको जज़ाए खैर दे जी। ब्रदर हैं जी हमारे इस्माइल नवाज साहब, अगर कोई बात करना चाह रहे हैं जी। ब्रदर इस्माइल नवाज नहीं है। चलें, कोई और कोई बात करना चाह रहे? ब्रदर नईम भी बैठे हुए हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर अल्लाह का बहुत शुक्र है, अल्लाह ने हमें तौफीक दी कि हमने रमज़ान मुबारक में ये कोर्स दोबारा रिवाइज किया। आपका बहुत शुक्रिया, अल्फ़ा मंसूर वाला का बहुत शुक्रिया कि उन्होंने ये कोर्स डिज़ाइन किया। तो ये एक बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी थी कि हमने QC1 को रिवाइज किया और उसमें जो
अल्फाज QC2 या QC3 के थे उसको भी हमने रिवाइज किया, क्योंकि पहली दफ़ा जब हम QC1 पढ़ रहे थे तो हमने ये अल्फाज इस तरह नहीं पढ़े। तो ये फ़ायदा हो गया कि हमें QC2 के जो अल्फाज या QC3 के अल्फाज थे जो QC1 में आ रहे हैं वो दोबारा हमने रिवाइज किए। तो ये अल्लाह का बड़ा करम, तो अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने तौफीक दी। अल्लाह आपको सेहत, तंदुरुस्ती और ईमान वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। आपका बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। बस जज़ाकल्लाह जी। ब्रदर इस्माइल नवाज नहीं है। सिस्टर जाहिदा शाहिद बात करना चाहेंगी? जाहिदा शाहिद। चलें, ये अनाउंसमेंट दोबारा आप सुन लें जी कि हमारा इंशाल्लाह 30 को QC1 और 2 ये फ्लायर आपसे इंशाल्लाह शेयर कर दिए जाएंगे, ग्रुप में आपके साथ शेयर कर दिया जाएगा। ये मेरा रजिस्ट्रेशन नंबर है, इस पे आप अपने रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं और लोगों को QC1 के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इनरोल करें ताकि आप लोगों के लिए सदका जारिया बने। ठीक है, तो अल्लाह से दुआ को हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने। जी ब्रदर इस्माइल। जी सर, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम सर। मैं सर माशाल्लाह सारी क्लासें तो नहीं आपकी अटेंड कर सका, पर जो बीच में से की हैं कुछ क्लासेस अटेंड की हैं, अल्हम्दुलिल्लाह उसे बहुत कुछ सीखने को मिला है। और माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त रहा आपका कोर्स। और वो जो मुश्तरका एक कॉन्सेप्ट आपने किया ना, QC1 2 3 4 तक वाले सारे बीच में मिक्स हो गए, और उससे हमारे इल्म में अच्छा खासा इजाफा हुआ। हम जो बिगिनर हैं, अभी स्टार्ट कर रहे हैं, अब बहुत कुछ सीखने को भी मिला माशाल्लाह। और आज की दुआ स्पेशली वो तो माशाल्लाह बहुत ही अच्छी हुई। बस अल्लाह पाक हम सबको ये कुरान पाक के साथ ऐसे ही जोड़े रखें, सीखने और सीखने की तौफीक देते रहें। आमीन आमीन सर। जज़ाकल्लाह जी। हमारी आपस में मुलाकात शायद ही किसी से हो ना, एक आधे से, तो इंशाल्लाह हमारी जन्नत में आपस में ज़रूर मुलाकात होगी इंशाल्लाह बफज़ल खुदा। इंशाअल्लाह। जी, कोई और कोई बात करना चाह रहे हैं, वरना फिर हम इसको फिनिश कर लेते हैं। जी डॉक्टर साहब। जी सर, रिक्वेस्ट इंशाल्लाह थी हम कि एक दूसरे के अल्लाह करे कि गवाही दें कि या अल्लाह हम सब ने मिलजुल के कोशिश की तेरे कलाम को समझने की। इंशाल्लाह हम ये गवाही दें। और इंशाल्लाह अगर जी। सर कोई ना आए तो वहां जरूर एक दूसरे के लिए बुलाएं, हमें चाहत होगी कि जब हम जन्नत में जाएं तो हम में से कोई और नजर ना आए तो उसके लिए कम से कम आवाज जरूर उठाएं कि वो फला दोस्त हमारा नहीं है। अल्लाह पाक कुरान दोस्त अहबाब को ऐसे ही जोड़े रखे और ऐसे ही एक दूसरे के लिए फिक्रमंद रहे कुरान के पढ़ने, समझने और अमल करने में। सिस्टर मैं ना अब ये जो हमारे कुरान के साथी हैं, तो मैं जब किसी का कोई नंबर सेव करती हूँ ना, कोई पर्सनल कोई मैसेज आ जाता है जैसे उसके वर्क बुक के लिए, तो मैं उसको कुरान दोस्त के नाम से सेव करती हूँ। तो पहले बच्चे हंसा करते थे कि जन्नत में कोई क्या करेगा ना, ऐसे ही मजाक उड़ाते थे जब, तो कहते थे मामा तो सर सैयद की और अल्लामा शिबली नुमानी की और इनकी जो उर्दू अदब के लोग थे, इनकी दावतों में बैठी होंगी, इनकी महफिलों में जाया करेंगी। अब मैं कहती हूँ मैं अपने कुरान के साथियों की महफिलों में जाया करूंगी इंशाल्लाह ताला। अब हम वहां इंशाअल्लाह ऐसे ही बैठेंगे तो इंशाल्लाह इंशाअल्लाह इंशाल्लाह हम सब साथ होंगे। और हम बेशक बाय फेस नहीं किसी को पहचानते, लेकिन हम आवाजों से पहचानेंगे इंशाल्लाह ताला सबको। जी बिल्कुल, और रूहों का हमको दिलों से जुड़ा हुआ रिश्ता है हमारा, अल्लाह से कायम दायम रखे। या तो नंबर भी कुरान दोस्त जिसका भी सेव किया है ना, स्वयं भाई इजाज के, उनका भाई इजाज के नाम से, बाकी आपका भी मिसेज इमरान कुरान दोस्त, फलां कुरान दोस्त, नौरीन कुरान दोस्त, जिसका साइमा अब्दुल वाहिद कुरान दोस्त, जिन जिन के मैंने सेव किए हुए कुरान दोस्त के नाम से ही सेव किए हैं, ताकि जज़ाकल्लाह। अगर मैं मर जाऊं तो बच्चों को भी पता हो कि मम्मा के कुरान के साथी हैं, कोई ताजियत का फोन ही आ जाता है। तो सारा कुछ ही होना चाहिए। हम जन्नत में एक दूसरे को जरूर आवाजें देंगे सर, इंशाल्लाह, पक्का वादा। सर एक रिक्वेस्ट थी कि QC3 का कोई कोर्स स्टार्ट हो रहा है तो काइंडली उसका लिंक शेयर जी जी, कर दें। बताएंगे। बहरहाल इसके बाद मैं खुद भी QC3 कराऊंगा, लेकिन अगर कोई हुआ तो मैं इंशाल्लाह जरूर बताएंगे आपको, कोई मसला नहीं। ठीक है जी। जी, अल्लाह से दुआ है कि हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ड्यू अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वरहमतुल्लाह। जी, मैं इंतहाई माजरत ड्यूरिंग द क्लास अगर मेरे से कोई मिस्टेक दानिस्ता गैर दानिस्ता तौर पर किसी सिस्टर किसी ब्रदर का दिल आज़ारी हुई तो मैं माजरत चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व यही बरकातहू। सर सर आप कोशिश करेंगे।
आप माशाल्लाह इतने आपको अल्लाह ने ना प्यार प्यारी मीठी जुबान दी है कि आप तो किसी को कुछ कह ही नहीं सकते। मेरा तो ये आइडिया, आप कभी भी नहीं डांट भी नहीं सकते किसी को। तो चलो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा लगा सर। मैं हूँ तो कमी सी, कोई इतनी खास लाइक फाइक नहीं हूँ, पर काफी कुछ चीजें समझ में आ गई अल्हम्दुलिल्लाह। चलें, जजाकल्ला जी, जजाकल्ला। बहुत शुक्रिया। फिर भी होती है ना, कभी बंदे से कोई गैर दानिस्ता तौर पे कोई हो जाता है, दायरा आप वो लोग अनम्यूट रखते हैं थोड़ा सा, उसमें बाज दफ़ा थोड़ा सा आ जाता है कि शायद ये सर हमें कह रहे हैं जी कि म्यूट कर लिया करें, तो इसलिए थोड़ा सा वो करते हैं और कोई बात नहीं है। जजाकल्ला। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।